ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ, अस्सलाम वालेकुम। लाहौर दा पावा अच्छा नहीं, आप सोच रहे होंगे कि हादसे का तो छुट रहे हैं क्योंकि लतीफ़े हो ही जा रहे हैं और बहुत बहुत बड़े लतीफ़े हो ही जा रहे हैं। एक लतीफ़ा ये चल रहा है कि पाकिस्तान की इकॉनमी का बेड़ा गर्क हुआ है। अपने भाइन कह रहे हैं जो वज़ीर ख़जाना साहब हैं कि अल्लाह ताला बेहतर करेगा, अल्लाह की जिम्मेदारी है। मतलब मैं की करांगे गल कि अल्लाह हर चीज़ अल्लाह तो छुड़ दो भाई, आप भी तो कुछ करना है। बहरहाल दूसरा जो दूसरा मामला जो है बड़ा अहम कि प्रोजेक्ट इमरान खान जो है वो क्या लपेटा जा रहा है जी, कि ये बड़ी अजीब व गरीब सी बातें चल रही हैं और उसी के नीचे फिर बड़ी सारी चीज़ें हैं कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी हो रही है, नहीं हो रही। राती हाँ जी बिस्मिल्लाह, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿਹਾ ਨਾ ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਪਾਵਾ ਅਖਤਰ ਲਾਵਾ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਇੱਕ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ नहीं हाथ नहीं है रही साहब तुसी क्यों ये ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਸਰ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਵੀ ਕਿਸੇ ਅਖਤਰ ਲਾਵੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਦੇਖੇ ਮੈਂ ਔਰ ਗੱਲ ਅਖਤਰ ਲਾਵੇ ਤੇ ਮੁਕੜੀ ਦੀ ਆ ਕੇ ਹਾਂ ਇਹਨੇ ਸੁਣੇ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਸੁਣੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕੰਮ ਤੇ ਫਿਰ ਆਇਆ ਨਕਵੀ ਦੀ ਕਰਕੇ ਇਹਨੇ ਮੇਰੀ ਹੁਕੂਮਤ ਮੁਕਾਈ ਤੇ ਹੁਣ ਅਖਤਰ ਲਾਵੇ ਦਾ ਨਾਮ ਪਾਵੇ ਹੀ ਪਾਵੇ ਹੈ। ਯਕੀਨ ਕਰ ਲਓ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬ੍ਰੇਕ ਨਹੀਂ ਵੱਜਣੀ ਇਹਦੀ। नहीं दरमियान च उन्होंने आज जरदारी साहब का नाम पा दिया। देखिए असद जरदारी जो है ना वो हिरनों का शिकार करेगा। हिरनों का हाँ होगा तो लोग ही उन कहते हैं शेरों का शिकारी जरदारी। हाँ लोग तो ये कहते इतने भाई ना हिरन ये तो शेरू शुरू टाइप करेक्टर है ना, इतना क्यों करेगा जरदारी शिकार। और फजूल बात है। देखिए उस दिन हम एक जगह पे गए थे, आप और मैं सब लोग वहाँ पर मौजूद थे। नाम इसलिए नहीं लेता उस शख्सियत का, बड़ी नॉन शख्सियत है, लाहौर की पुरानी एक गैंगस्टर फैमिली से वो हैं। सही पावा हाँ लेकिन मैं नाम नहीं लेता उनका। उन्होंने ये बात कही थी और मैं उनकी अच्छा वैसे पीछे कुछ रह गया लेकिन चलो ठीक है, रहने दे हो सकता है ये भी लोगों को ना पता चले होगा। हाँ नहीं पता चला। हाँ ठीक है, नहीं पता चला। हाँ ठीक है। उन्होंने कहा कि इसकी ट्रू इन्वेस्टिगेशन करवा लें, ये खुद निकलेगा ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਸੀ, ਪਤਾ ਕਰੋ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਚ ਹੈ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕੋ ਕਰਵਾ ਲਓ। ਇਹ ਸਾਬਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਨੇ ਖੁਦ की हुई है। सर बड़ा ਵੱਡਾ ਨੌਸਰਬਾਜ਼ ਇਹ ਫਰੱਡੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਸ਼ੁਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਇਸਾਕਡਾਰ ਨੇ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਪਾਵੇ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਨਾ ਸਰ, ਉਹ ਵੀ ਅਖੀਰ ਹੀ ਕੀਤਾ। ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਦੀਆਂ ਬੇੜੀਆਂ 'ਚ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਸੁਰਾਖ ਕਰਤੇ ਨੇ ਫੜ ਕੇ। ਅੱਛਾ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਟੈਨਿਕ ਚੱਲਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਡੋਬਤਾ ਸੀ। सर ये कहते थे डार साहब कि हजूर मैं आवांगा, डॉलर वेखो थल्ले किवें आंदा, और डॉलर नीचे आया भी। ये भी बात दुरुस्त है, गलत नहीं है। लेकिन साढ़े वर्गे सादा लोग उन्होंने कहा यार डार आया तो भाई जी बड़ा ठीक हो गया। आज जो कहता है कि पाकिस्तान अल्लाह ने बनाया, इसकी मैशत ठीक करना अल्लाह की जिम्मेदारी, तो भाई तुहाडी की जिम्मेदारी, तुसी की करना आए हो, तुसी की बेचना आए हो। उधर से मरियम, अब इस जो एंगल मैं बता रहा हूँ ज़रा उसको ज़रा नोट कीजिए सारे। उधर से मरियम चली हैं लाहौर आने के लिए, इसको दुबई से वो बैठ चुकी हैं, वो लाहौर आ रही हैं। कल उनका यहाँ पे इस्तकबाल होगा या थोड़ी देर में पहुँच जाएंगी, इस्तकबाल होगा, जो भी सीन है। मैं ये कह रहा हूँ कि वो आ रही थी कंपेन चलान, ए भाई केड़े कमे लग गया कि इन्हें कहता है जागते रहना, मेरे ते ना रहना। CS काबल नहीं एक इकॉनमी संभाल सकी, ये एक्चुअली सागडार साहब कह रहे हैं। तो जे तुसी नहीं है इस काबल तो मिफ्ता इस्माइल ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਸਿਰਫ ਇਸ ਲਈ ਬਦਲਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਦੁਬਾਰਾ ਵਜ਼ੀਰ ਖਜ਼ਾਨਾ ਟੈਗ ਲੱਗੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਾਇਦਾਦ ਜਿਹੜੀ ਜਾਇਜ਼ ਜਾਂ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਕੁਰਕ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹ ਵਾਪਸ ਲੈਣੀ ਸੀ। आप भी ले सकते नहीं सर वापस। देखिए ना नवाज शरीफ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਵੇਚਣੀ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਜਾ ਰਿਹਾ, मैं जाके इकॉनमी सिद्धि कर ਦਾਂਗਾ, फिर ਤੁਸੀਂ ਆਣਾ। देखो ना मियाँ साहब ने तो खुशामद का आखिर शौक है। फारूक फैसल खान हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं इस्लामाबाद से, उन्होंने आज ट्वीट किया कि मियाँ साहब ये सागडार साहब आपके समधी हैं, कौम के समधी नहीं है। हाँ इन्होंने अपने किसी दारे दा MD ला दो, मेहरबानी करो साडी जान छुड़ाओ हैं। हाँ अच्छा सुरमा पाकी। अच्छा अब मैं आपसे चले तरला खुरी याद आ गया गल लगी करांगे। नून लीग दे फैमिली दे अंदर दी लड़ाई, उर्दू में बात करें, बड़ी शिकायत आती है हाँ कि चलो थोड़ी बहुत ओके। अच्छा नून लीग के जो क़यादत है उसकी घर के अंदर की लड़ाई पाकिस्तान को कितनी महंगी पड़ रही है, ये मैं शुरू से कहता आ रहा हूँ कि इनके घर की लड़ाई मुकेगी
تو ان کی سیاست بھی ٹھیک ہوگی. ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਉਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੁੰਦੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹਾਂ وہ سفید ہو گئے نے, رہ بھی تھوڑے گئے نے. خواہش ہی رہی کہ نون لیگ دے گھر چ لڑائی یار وہ اتنے کھچرے نے خدا دی قسم انہوں نے یقین دواتا ساڈے گھر لڑائی ہے, حالانکہ نہیں. اچھا گل سنو, میری گل سنو. میں یار ایک منٹ, میں کسی کے بیچ میں نہیں بولا تھا, میں کسی کے بیچ میں نہیں بولا تھا, کوئی میرے بیچ میں نہیں بولے گا, ٹھیک ہے. اچھا سر, اسی تے بولا ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਆਂਦਾ ਇਹੀ ਕੁਛ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਬੋਲਾਂਗੇ. اچھا سر, لاہور دا پاوا میرا سر جی مفتاح اسماعیل, ٹھیک ہے, وہ شاہد خاقان عباسی کا بچہ, یہ ان کا سمدھی نواز شریف صاحب کا, یہ لڑائی نہیں ہے تو اور کیا ہے. وہ مفتاح اسماعیل کے پیچھے شاہد خاقان عباسی, اچھا کر مفتاح بھی وہی رہے تھے. شاہد خان عباسی صاحب ویسے نون پارٹی ہوئے پاکستان مسلم لیگ نون, یعنی کہ نواز شریف, ہاں, تو مفتاح اسماعیل صاحب یا شاہد خاقان عباسی وہ کیا بیچتے سر ایک بار وزیر اعظم بن گئے تھے نا, کوئی گل نہیں, وہ لایا سی نا جنہوں نے, وہ سائڈ تے کر کے بھا بھی دیندے ہوندے نے. سر جی بات وہیں پر شروع ہوتی ہے کہ کیا بل سٹارٹ وہاں سے ہم کرتے ہیں گفتگو کا, کہ یہ جو عمران خان صاحب ہیں ان کو خود بھی کہہ رہے ہیں اور نظر بھی آ رہا ہے کہ یہ جو پروجیکٹ عمران خان تھا وہ اب باقاعدہ سمیٹا جا رہا ہے 29 نومبر کے بعد سے گریجولی. وہ جو اب گفتگو کرتے ہیں اپنی تقاریر میں, اس میں وہ جس طرح ذکر کرتے ہیں کہ الیکشن نہیں ہونے, انہوں نے یہ کر دینا ہے, انہوں نے وہ کر دینا ہے, محسن نقوی کو لگایا ہی اس لیے گیا ہے, تو کیا اب اس کے نیچے ساری چیزیں آ جاتی ہیں. وہ ایک ایک کر کے ہم ڈسکس کریں. مثال کے طور پر پنجاب کا جو معاملہ ہے نگران حکومت کا, وہاں سے ہم شروع کر لیتے ہیں. تو یہ کتنی بڑی زیادتی ہوگی ہے خان صاحب کے ساتھ؟ آپ کو لگتا ہے کہ ان کے خدشات درست ہیں؟ دیکھیے ایک بات تو کلیئر ہے کہ پروجیکٹ عمران لپیٹا جا رہا ہے, لیکن یہ اس طرح لپیٹا جا رہا ہے جیسے کسی کی مرگ پہ جو دری بچھائی جاتی ہے نا, وہ سمیٹی جاتی ہے. آپ کو پتہ نا, پھر اس پہ بہت ساری چیزیں گری ہوتی ہیں, چاول بریانی, تو یہ پھوڑی لپیٹنا, کٹا بھی بہت پہ آندا ہے, بہتر یہ پھوڑی لپیٹی جا رہی ہے. بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو سیاست میں لانچ کیا گیا, ان کو سپورٹ کیا گیا. وہ پروجیکٹ جو ہے وہ معاشی طور پہ, سیاسی طور پہ, سماجی طور پہ ناکام ہوا. بہت بہتر ہوتا کہ اس کو سیاسی طریقے ہی سے سمیٹا جائے, ایک غیر سیاسی پروجیکٹ کو انہی کو اپنا کام کرنے دیا جاتا جن کا کام سیاست ہے, جو اس کام کو سمجھتے ہیں. سیاست کوئی پارٹ ٹائم جاب نہیں ہے, اور سیاست بہت ذہانت کا معاملہ ہے. یہ کسی ٹینیور بیس بندے کا کام نہیں ہے, یہ کسی ایسے بندے کا کام نہیں ہے جو تاریخ میں, سماج میں جڑیں نہ رکھتا. اور 9 تو 5 کا ٹائم نہیں ہے. فواد چودھری صاحب کی گرفتاری سے یا عظم سباتی صاحب کو اریسٹ کرنے سے یا شہباز گل صاحب کو پکڑ لینے سے یا عمران ریاض خان پہ 10-15 مقدمے بنا دینے سے معاملات کو خراب تو کیا جا سکتا ہے, لیکن ایک سیاسی غلطی کو دوسری سیاسی غلطی سے صحیح نہیں کیا جا سکتا. بالکل صحیح. دوسری بات میں آپ سے یہ عرض کروں جو آپ نے فرمایا, انتخابات, میری رائے میں انتخابات جو ہے دونوں صوبائی اسمبلیوں کے وقت پہ ہوں گے. عمران خان صاحب اس وقت کارنرڈ ہیں. بے شک کچھ دوست جو ہے وہ ان کی مقبولیت کے دعوے وغیرہ کر رہے ہیں, لیکن آپ یہ سمجھیے کہ یہ مارچ یا فروری والا عمران خان نہیں ہے, یہ کارنرڈ ہے. اس پہ لیگل کمپلیکیشنز ہیں. اس کی پارٹی کے وہ لوگ جو اس کے دائیں بائیں نظر آتے تھے وہ نظر نہیں آ رہے سوائے 2-4 کے, اور بھی تو الیکٹیبلز نے بھاگنا ہے. وہ کسی اور جماعت میں جائیں یا نہ جائیں, ان کا انتخاب تحریک انصاف اس لیے نہیں ہوگی کہ ان کا مدعا مقصد سیاست میں آنے کا پارلیمنٹ تک پہنچنا اور اپنے علاقے میں اپنی آمریت چھوٹے پیمانے پہ قائم رکھنا ہوتا ہے. وہ کسی جماعت کے وفادار نہیں ہوتے. میری رائے میں انتخابات صوبائی بھی وقت پہ ہوں گے اور جو قومی انتخابات ہیں وہ بھی وقت پہ ہوں گے, اس لیے کہ آپ ڈیلے کریں یہ اس بہانے, یہ جواز بنا کے کہ جس دوران میں ہم اکانومی کو کچھ استحکام دے لیں گے. اکانومی کو سیاسی استحکام کے بغیر معاشی استحکام ممکن نہیں ہوتا. تو اس کے لیے وی نیڈ اے گورنمنٹ وچ ہیز اے کلیئر کٹ مینڈیٹ, جس کی کوئی آگے تسلسل نظر آتا ہو. میرے خیال میں, مجھے علم نہیں ہے اس لحاظ سے, جو بھائی یہاں موجود ہیں یہ زیادہ باخبر ہیں, مجھے علم نہیں ہے کہ مداخلت ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے. لیکن
जो थिएट्रिक्स होते हैं, जो ऑप्टिक्स होते हैं, वो सियासी शफाफ होने की, सियासी तौर पे सियासी अमल के शफाफ होने की निशानदही नहीं कर रहे। मिसाल के तौर पे इमरान खान साहब पे हमला हुआ या नहीं हुआ, क्या उसका कानूनी तरीक़ाकार फ्रीकैन ने गवर्नमेंट की तरफ से भी और इमरान खान साहब की तरफ से क्या वो अख्तियार किया गया या उसको सियासी रंग दिया गया? सियासी रंग ही लग रहा था। अब असम्बलियाँ जो है वो इमरान खान साहब ने तोड़ी हैं, डिज़ोल्व की हैं। परवेज़ इलाही साहब उस पर जो फूल बखेर रहे हैं वो कौम ने सुन लिए हैं, और शर्मिंदगी है कि एक शख्स जिसे 2007 में प्रोस्पेक्टिव प्राइम मिनिस्टर के तौर पे पेश किया जा रहा था, उसकी ज़बान ऐसी फसीह व बलीग है कि 3 जुमलों में 6 गालियाँ देता है। क्या ये, माफ़ कीजिएगा, क्या ये बात जो दोस्त जानते हैं वो बेहतर जानते होंगे, क्या मियाँ नवाज शरीफ की हद तक या आसिफ जरदारी साहब की हद तक, या हमने पुराने भी नवाबुद्दीन नसरुल्लाह को सुन रखा है ना, क्या ये हमारे सियासतदानों का लबो लहजा होता था? इवन प्राइवेट लाइफ में भी, आप अगर आपकी ज़बान ही ऐसी है तो आपकी फ़हम क्या होगी? ज़बान आपकी फ़हम, आपकी बसीरत की आईनादार होती है, बताती है कि आपकी सोच जो है वो कहाँ तक जाती है, आपके मसाइल क्या हैं, आप किन मामलात पर गौर कर रहे हैं। लेकिन जो नुक्ता था वो ये है कि इमरान खान साहब के असम्बलियाँ डिज़ोल्व करने के फ़ैसले से अगर परवेज़ इलाही खुश नहीं है तो इसका मतलब है कि इमरान का, कि अगर इलाही को नुकसान हुआ है तो इमरान को कोई फ़ायदा हो रहा होगा। हाँ, इमरान खान साहब ने तो वो तो कल उन्होंने स्टाइल जो था वो बता रहा था कि होना राम जो होना फाका है। हाँ, दिस इज व्हाट ही वाज आस्किंग। Yes. सर आप पहले से फाका है हजूर अब आपको, ठीक है। तो मेरी राय में सियासतदानों के साथ, और ये मैं थोड़ा सा अपने मामूल से हट के दावा करने की कोशिश कर रहा हूँ, सियासतदानों के साथ सींग नहीं फंसानी चाहिए। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ इस काम में जो है वो गुजारी हैं। आप गैर जमहूरी मुदाखलत कर सकते हैं। सियासी तौर पे इमरान खान साहब को आप ये समझिए कि अगर सियासी अमल को मौका दिया जाए तो इमरान खान पॉलिटिक्स इज़ ओवर। अब उसकी आगे क्या शक्ल बनती है, क्या कोई और किंग्स पार्टी चाहिए? छोटे छोटे इशारे नजर आ रहे हैं भाई। सर आप कंटिन्यू कीजिए। एक सवाल का जवाब मुझे दे दीजिए। जब उनको मुसल्लत किया गया इस कौम के ऊपर, उनके हाथ में कुछ झुंझुने पकड़ाए गए, कुछ हथियार, कुछ खिलौने पकड़ा दिए गए, क्या वो खिलौने वापस लेने की तो इजाज़त है कि वो भी उनके हाथ में रहने दिए जाए? सोशल मीडिया भी अपने ISPR में ट्रेनिंग है वही बाकायदा लोगों की। मैं एक बात मुख्तसर अर्ज़ कर दूं, फिर भाई नूर आपका मौका। मेरे ख्याल में सोशल मीडिया पे इंतखाबात नहीं जीते जाते, राय आमा जो है वो और बातों में बनती है। मैं बार बार अर्ज़ कर रहा हूँ कि जुलाई और अक्टूबर में जो पंजाब के सूबाई इंतखाबात हुए हैं या जो 11 सीटों में 10 सीटों पे जो इलेक्शन हुआ था वो देख लिया जाए, वो पेक्यूलियर सिचुएशन थी। मामलात की सूरत सामने आएगी पंजाब और KP में सूबाई असम्बलियों में, क्योंकि आज ऐलान हो गया शेड्यूल का जो 33 कौमी असम्बली की सीटों पे ज़िमनी इंतखाब का, उसमें तो PDM ने नहीं जाना, ठीक है। तो एक ऐसा इलेक्शन जिसे जीतने के बाद भी आपको जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा 2 या 3 महीने मिल सकेंगे, कौन कौन पैसा लगाना चाहेगा? कोई भी नहीं। अच्छा, मैं वजाहत साहब की बात को थोड़ा सा हाँ, नहीं करेंगे। वो जो इमरान खान साहब की वो आप कह रहे थे ना सियासतदानों के साथ सींग नहीं फंसाए जाते। ये मैं इमरान खान साहब के बारे में नहीं कह रहा था, जिन्होंने फंसाए थे मैं उनके बारे में कह रहा था। और दूसरा इमरान खान की सियासत का आप जो कह रहे थे, कल सदर अलवी साहब ने जो मुलाकात की है ना उनसे, सदर अलवी साहब ने मुलाकात के बाद जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है उसका एक जुमला जो मीडिया रिपोर्ट कर रहा है वो ये है कि उन्होंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि वज़ीर आज़म को एतमाद का वोट वो नहीं ले सकेंगे। इमरान खान के पास आखिरी कार्ड ये था, और ऐवान सदर कल जो उन्होंने कहा था सदर साहब मेरे इनकार हो गया, सदर ने इनकार कर दिया। सदर का मीडिया में बैठकर ये कहना सहाफ़ियों के सामने कि वज़ीर आज़म एतमाद का वोट ले लेंगे, उनको प्रॉब्लम नहीं होगी, इसका मतलब है कि सदर को इत्मीनान है। सदर इत्मीनान है कि उनके पास वोट है तो कैसे कहेगा? यानी सदर साहब ने इमरान खान साहब को
انکار کر دیا ہے انکار کر دیا کہ جی میں یہ جو پی ٹی آئی کا بندہ ہی اتنے کوئی نہیں رہا تے اعتماد دے ووٹ دی گل ہو رہی سر، اعتماد کے ووٹ کی سر، اعتماد کے ووٹ کمال بات نہیں اعتماد وہ کے تو ووٹ کی- نہیں ٹھہرو نا، وہ تو اس کی تو ایک بنیادی ہے نا کہ صدر یا گورنر ان کی مرضی کے اوپر ہے۔ میں بٹ صاحب میں تو صرف انہاں واسطے کوئی نہیں، میں ضروری یہ نہیں عمران ہے خان کہ صاحب بندے کا ہیں اصل آخری نہیں ہے۔ منصوبہ یہ تھا، آخری منصوبہ یہ تھا کہ اور مسلسل روزانہ وہ کہتے تھے کہ جب نے صدر صاحب کرنا چاہ رہا ہوں کہ 172 نہیں لینے اعتماد کے ووٹ میں، اب ضرورت نہیں ہے نا، اب جو حاضر وہ ہوں گے انہی انہی میں سے لینے ہیں، تو اس لیے عمران خان اٹ دے وجی کو نہیں سر 172 ہی چاہیے ہوتے ہیں، نہیں چاہیے بھائی، نہیں چاہیے بھائی، نہیں چاہیے جو نہیں رن آف میں بھی اگر نہیں چاہیں گے، رن آف میں آپ میرے ساتھ بیٹ کریں، میں آپ کو ابھی نکال دیتا ہوں، بہرحال میں چلے اس سے ہٹ جاتے وہ موجود نہیں ہے جتنا جتنے پارلیمنٹ موجود ہے ممبر ان ہیں کی ان میں سے لینا ہے انہوں نے 51%، یس یس میں آپ کو گزارش کر لوں سر، میں آپ کو گزارش کر لوں، عمران خان صاحب روزانہ یہ پریس کانفرنسز میں اور صحافیوں میں بیٹھ کر کہہ رہے تھے کہ ہم صدر کو کہہ رہے ہیں کہ ہم اعتماد کا ووٹ لیں گے کے لیے کہیں گے، صدر صاحب ایک طریقے سے ان کو انکار کر چکے ہیں صدر صاحب نے یہ بھی انکار کیا ہے، صدر صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ جناب پاکستان ڈیفالٹ آپ کریں سوال۔ صدر صاحب نے یہ بھی ہاں یہ تو نکالے نہیں کی تھی۔ اچھا سمرو مجھے ایک بات بتائیے، یہ جو صدر عارف الوی نے کل فرمایا ہے کہ عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا تو ملک پہ آگ لگ جائے گی، صدر مملکت کا عہدہ نان پارٹیزاں ہے، مجھے یہ لگا کہ یہ ان کے منصب سے یا ان کے جو فرائض اور جو ان کے دائرہ کار ہے اس سے انحراف ہے، آپ کی کیا رائے؟ سر یہ وہ صدر مملکت ہیں جنہوں نے آئینی طور پر الیکٹ ہونے والے وزیر اعظم سے حلف لینے سے انکار کر دیا تھا، یہ وہ صدر ہیں جو کابینہ کا حلف نہیں لے رہے تھے، یہ وہ صدر ہیں جنہوں نے آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب کو ہاتھ جوڑ کر ترلے کر کے پاؤں پکڑ کے کہا کہ میرے لیڈر عمران خان سے صاحب نے تو فون کر لیا عاصم منیر، ہاں فون بلاؤ۔ یہ وہ صدر ہیں جن کے خلاف سپریم کورٹ لکھ کے دے چکی ہے ایک سے زائد مرتبہ کہ انہوں نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے۔ اب یہ حکومت میں اگر حوصلہ نہیں ہے کہ ان کے خلاف فائل کرے آئین کی ایبروگیشن کا، تو وہ ایبروگیشن کا نہیں، آئین سے انحراف کا نہیں انحراف نہیں، وہ جو تھا سر جو میں آخری بات وائلیشن اور چیز ہے ایبروگیشن سر نہیں سر ایبروگیشن آئین کی جو ہے نا ڈپٹی اسپیکر کی جو رولنگ تھی، ہاں وہ رولنگ کے بعد اسمبلی توڑنے کی جو ایڈوائس تھی وہ آئین کے مطابق نہیں تھی، ہاں میں پھر وہ ایبروگیشن کی یا سبورجن کی طرف اور سسپینشن کی طرف آ رہا آئین تھا۔ کی وائلیشن اور چیز ہے، ایبروگیشن اور سر اس میں جو سپریم کورٹ جو سوال جہاں سے شروع ہوا تھا کہ عمران خان پروجیکٹ کیا لپیٹا جا رہا ہے، تو عمران خان اور اس میں وجاہت صاحب نے کہا کہ پروجیکٹ عمران خان کی ناکامی کے بعد، میں سمجھتا ہوں پروجیکٹ عمران خان ناکام نہیں ہوا۔ اچھا جی، جو لائے تھے پاکستان کا جس طرح سے بیڑا گرک کرنے کا پلان تھا اس پہ بہت اچھی طرح سے کام کیا انہوں نے، پاکستان کو بینکرپسی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے، آج ہمارے ریزروز جو ہیں $4 ارب سے کم پر آ گئے ہیں۔ اچھا جو لائے تھے وہ تو ظہیر الاسلام صاحب کہہ رہے ہیں ہم لائے تھے، بہت سارے تھے، ظہیر الاسلام اکیلے نہیں تھے، اب جو میاں صاحب کے حوالے سے سننے میں آ رہا ہے کہ 4-5 لوگوں کے نام آ رہے ہیں، وہ شاید پاشا صاحب بھی ہوں گے اس میں، ویسے تو کیانی صاحب بھی نہیں ہم تو اسٹیبلشمنٹ کی بات باجوہ صاحب نے جاوید چودھری صاحب کو کہا تھا کہ عمران خان کو لانا میرا فیصلہ نہیں، ادارے کا فیصلہ، وہ پہلے سے تھا۔ اچھا پھر اس کے علاوہ جن دو پارٹیز کو ڈسکریڈٹ کرنا، پولیٹیکل پارٹیز کو اور سیاسی نظام کو ڈسکریڈٹ کرنا لوگوں میں، اس پہ جو انہوں نے کوشش کی اس میں بہت اچھی طرح انہیں کامیابی ملی ہے کافی حد تک۔ اچھا اداروں کو ڈسکریڈٹ کرنا، ان کی ویلیو کو ختم کرنا، ان کی سینٹٹی کو ختم کرنا انہیں بڑی اچھی وہ ملی ہے۔ معاشرے کے فیبرک کو خراب کرنا، لوگ یہ پولرائزیشن کر دینا، لوگوں کو ایک دوسرے کا وہ دشمن بنا دینا، گالم گلوچ کرانا، یہ ساری چیزیں انہوں نے ماشاءاللہ بڑی کامیابی کے ساتھ پروجیکٹ عمران خان کے حوالے سے۔ نہیں سر تھوڑا آگے ہو جاؤ، تھوڑا آپ ہو جاؤ، میں بڑا اوکھا ہو کے اوکے سوری تھینک یو سر۔ آپ کی بات تسلیم کیوں نہیں کر لیتے کہ آپ موٹے ہو گئے؟ تو یہ ساری چیزیں، اس کے مطابق جگہ دے دو یار، یہ ساری چیزیں جو انہوں نے کی ہیں، اس کا کون ماسٹر مائنڈ تھا؟ میرے خیال میں تو جو ہمارے یہاں وہ شاید لوکل پلیئرز تھے، پتہ نہیں کس نے استعمال کیا، یہ وقت آنے کے ساتھ ساتھ چیزیں کھلیں گی۔ ابھی تک تو ہم پہنچے ہیں کہ وہ تھے باجوہ صاحب اور
محسن نقوی صاحب کا وہ تو لیٹسٹ ہے اچھا، نا. جب ہم latest، پیچھے اچھا، بیک ورڈ والے، جائیں گے والے، اچھا۔ آنے والے وقت میں جو بیک ورڈ ہم پیچھے جائیں گے نا کہ پاشا صاحب اور ظہیر الاسلام صاحب اور کیانی صاحب، ان سے بھی پیچھے جائیں گے ہم کہ کس نے یہ پروجیکٹ انیشیٹ کیا اور کیسے یہ لے کر آئے ہیں یہ ساری چیزیں. دوسرا وہ جو زبان کی بات کر رہے تھے، یہ صرف فواد چودھری کے حوالے سے نہیں ہے. جو ماں بہن کی گالیاں انہوں نے نکالی ہیں، آپ یقین مانیں جس دن عمران خان صاحب گرفتار ہوں گے اس دن یہ ٹیپ والا سسٹم بھی چلتا رہے گا. کون سا یہ بند ہو جانا ہے، فون کالز ساری ریکارڈنگ ہو رہی ہوں گی. پی ٹی آئی کے اکثر رہنماؤں کی ایسی ہی ویڈیوز آڈیوز آئیں گی، وہ کہیں گے کہ اور اگر اس کو پہلے سے گرفتار کر لیتے عمران خان کو تو آج یہ دن نہ دیکھنا نصیب ہوتا. ان سب نے عمران خان صاحب کو بھی یہی گالیاں نکال میں دی. ایک اور سوال کرنا چاہ رہا ہوں. جی کریں سر کریں. بھائی نور اللہ اور باقی دوست میں سے جو بھی جواب دینا چاہے، میں آپ کی اس رائے سے احترام کے ساتھ اختلاف کرتا ہوں. دیکھیے، میں جو عرض کر رہا تھا کہ سیاسی رہنماؤں کے ساتھ، سیاسی قیادت کے ساتھ، سیاسی عمل کے ساتھ سینگ نہیں پھنسانا چاہیے، وہ میں یہی عرض کر رہا تھا. دیکھیے، یحییٰ خان صاحب کو یہ علم نہیں تھا کہ ان کی صدارت کا شوق ملک توڑ دے گا. ایوب خان صاحب کو وہ تو ان کا یہ خیال تھا کہ میرے پاس تو ایسی مہارت ہے، میں تو اتنا سمجھدار آدمی ہوں، نیلی میری آنکھیں ہیں، براڈ میرے شولڈر ہیں، میں دنیا بھر میں پرکشش سمجھا جاتا ہوں. میں جس کو چاہوں، نہرو کو چاہوں تو اس کو سیدھا کر دوں، میں جانسن کو چاہوں تو سیدھا کر دوں. ضیاء الحق صاحب بھی یہی سمجھتے تھے. مس کیلکولیشن اس لیے ہوتی ہے کہ سیاسی اور غیر سیاسی ذہن کی تربیت مختلف ہے. عمران خان کا پروجیکٹ جو ہے وہ اس لیے شروع نہیں کیا گیا تھا پاکستان کا بیڑا گرک کیا جائے، وہ ہو گیا، وہ ہو گیا. وہ ناکامی وہی ناکامی. ایک وجہ اور ہے، یہ بار بار ہونے کی وجہ ایک دفعہ مس کیلکولیشن ہو گئی ہوگی ایوب صاحب کے زمانے میں، یحییٰ صاحب کے زمانے میں، پھر ضیاء صاحب نے جو کچھ کیا، پھر مشرف صاحب نے جو کچھ کیا، اور اب یہ جو باجوہ صاحب کے ہاتھوں جو کچھ ہوا ہے. مسئلہ یہ ہے وہ شکریہ ایک صاحب کا جن کے بینر لگے ہوتے ہیں، شکریہ راحل شریف کے ساتھ جو کچھ ہوا ہمارے ملک کے ساتھ. مسئلہ یہ ہے کہ یہ مسلسل ایسے ہی چلتا جائے گا جب تک پولیٹیکل لیڈرشپ چینج ہوتا ہے، اسٹریٹجی چینج ہوتی ہے، پلان چینج ہوتا ہے، چینج ہوتا ہے، لیکن اس کا نتیجہ وہی بنیادی غلطی اس لیے قائم رہتے ہیں کیونکہ اس غلطی کو روک کر اس غلطی کرنے والوں کا محاسبہ نہیں ہوتا. پولیٹیکل لیڈرشپ کو جب موقع ملتا ہے وہ مصلحتوں کا شکار ہو کے نہیں ہوا. سیاسی قیادت نے ان لوگوں کا محاسبہ نہیں کیا جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے. دوبارہ اگر وہ غلطی بار بار کیے جا رہے ہیں تو سیاسی لیڈرشپ کو بھی بار بار محاسبہ کرنا پڑے گا، بھگتنا پڑے گا. تو ٹھیک ہے، نوراللہ صاحب سے سوال ہے سر. نوراللہ صاحب نے سارے آمروں کے ساتھ نہیں میں سر فیصل تے منہ بھی امچو پڑوالا بنا کے بیٹھا ہے. گل سنو، نوراللہ صاحب سے سوال ہے سر. اچھا جب یہ خود بول رہے ہوتے ہیں، بیچ میں کوئی بولتا ہے تو کہتے ہیں بیچ میں کیوں بول رہے ہیں، میں تو نہیں بول رہا. میں بولوں گا میں بیچ میں ایسے ہی کہوں گا. سر انہوں نے چاروں آمروں کے نام لیے، ایوب صاحب، یحییٰ صاحب، مشرف صاحب، ضیاء صاحب. انہوں نے کبھی پولیٹیکل لیڈرشپ کے آگے صاحب نہیں لگایا. کیوں؟ میں کہتا ہوں کیوں نہیں، ہمیشہ کہتا ہوں، بالکل کہتا ہوں. میں نے نکلوا لیں، بالکل نکلوا لیں. میں کہتا ہوں اچھا چلیں، وہ چاروں صاحب نہیں تھے جی. وہ چونکہ میں ان تمام برائیوں کی جڑ سیاستدانوں کو سمجھتا ہوں کیونکہ انہوں نے محاسبہ نہیں کیا، تو امداد صاحب کو بڑی پریشانی ہوئی ہے کہ انہیں میں نے صاحب کیوں کہہ دیا. اچھا جی، میں ان سب کو صاحب کے بغیر کہتا ہوں. ضیاء الحق، مشرف، یحییٰ، ایوب، راحل شریف، قمر جاوید باجوہ، ان سب نے جو غیر آئینی حرکتیں کی ہیں، اس ملک کو، اس ملک کے سیاسی نظام کو جو نقصان پہنچایا ہے، اس کا احتساب کرنے کی پولیٹیکل لیڈرشپ نے کوئی کوشش نہیں کی. ایک مرتبہ کرنے کے بعد اگر وہ اس کو اپنا تمغہ سمجھ کے بیٹھ جائیں گے تو ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. انہیں بار بار کرنا پڑے گا کیونکہ ہم انہیں ہر بار ووٹ دیتے ہیں، ہم انہیں بار بار ووٹ دے کر اسمبلی میں پہنچاتے ہیں. تو ہر مرتبہ ان کا کام ہے کہ آ کے ان کا محاسبہ کریں. ان کو جب سزا دیں گے ان کو تبھی روکا جائے گا جب ان کے خلاف کارروائی ہوگی. اگر ان کو جمہوریت کے تمغے دیے جائیں گے، اگر انہیں ایکسٹینشنز دی جائیں گی تو یہ کبھی باز نہیں آئیں گے اور ہمیں بار بار یہ کرو. اسی راتی گھر بھی جانا ہے یار، بس کر دیو. میں اپنی باری نوراللہ صاحب کو دیتا ہوں. نوراللہ صاحب سر، اب گفتگو میں کوئی ایسی رمز باقی بچی ہے جس کے اوپر مزید فنکاری لانی ہے؟ دیر از نو پروجیکٹ عمران خان. عمران خان پروجیکٹ کوئی نہیں ہے. عمران خان پروجیکٹ تب تھا جب لانچ کیا جا رہا تھا اور نت نئے طریقوں سے ان کو سمجھایا جا رہا تھا.
آپ نے سیاست کیسے کرنی ہے. اور میں نے کل پرسوں بھی کہا تھا کہ یہ ایسی فلم کا ان کو ہیرو بنایا گیا جس کے اندر ان کو سکھایا گیا کہ بھائی جان آپ اس فلم کے ہیرو ہیں اور باقی جو ہے نا یہ زرداری ہو گیا, نواز ہو گیا, شہباز ہو گیا, فلانا یہ سارے ولن ہیں. انہوں نے تسی لتا مارنی ہے, گھونسے مارنے ہیں, آپ نے ان کے گریبان پکڑنے ہیں اور ان کو اس طرح آپ نے زیر کرنا. اچھا اب یہ جو رول بیک والی بات ہے نا جی, اس میں رول بیک کرنے کے لیے میرا خیال ہے کوئی خاص اس کو اب ضرورت باقی بچی نہیں ہے. اس میں سمپل یہ تھا سپورٹ وڈرا کر لیں, باقی چیزیں آپ ہی دیں. جھنجھنے یا چنچنے جو پہلے چنچنے یا جھنجھنے جن کی بات ہو رہی تھی وہ نامزید دیں. تو عمران خان صاحب کے پاس یہ جو اب بیانیہ بچا ہے وہ کیا بیانیہ بچا ہے. اچھا حیران ہوتا ہوں میں ان کے سن کے, ادھر سے شیخ رشید صاحب کو کھڑا کیا ہوا ہے, عمران کی جان کو خطرہ ہے, ان کی چائے کے اندر زہر ملایا جا رہا ہے, سلو پوائزننگ کی جا رہی ہے. اچھا اور پھر وہ سینئر سیاست ان کی جو لیڈرشپ کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے, انہوں نے کہا ہے خان صاحب یہ فواد چودھری صاحب کو اس لیے پکڑا ہے کہ اب آپ کی باری ہے اگلی. شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے ہیں خان صاحب تانوں پڑھن آ رہے ہیں. اچھا پھر کیا کریں آپ اس طرح کریں کہ اب بندے بلا لو جی, شفٹا لا دیو جی زمان پارک کے بندے نہیں آندے تے بڈیاں آئی ہیں اوتھے کرسیاں لوا کہہ رہے تھے نا اگ لگ جائے گی پاکستان چ, وہ لگی پئی پائے نا. اچھا میں یہ تھوڑی سی مجھے کہنے دیں کہ عمران خان صاحب اچھا میں جو کہہ رہا ہوں نا کہ یہ کوئی عمران خان پروجیکٹ اب باقی رہ نہیں گیا. اگر آپ یہ اس فیز میں سے اس کو باہر نکال لیں یا وہ فیز ختم ہو گیا ہو تو عمران خان ہیز بیکم اے ریالٹی. آپ مانے یا نہ مانے, لوگ ان کے کال کے اوپر آتے ہیں, اکٹھے ہوتے ہیں, ڈانس وغیرہ کرتے ہیں, ناچتے ہیں, فالو کرتے ہیں, جو کہتے ہیں اگت جیڑی میں گل کیتی میں وضاحت کر لیں تو لوکی ہور پاسے چلے جان گے. وہ اصل وچ اگ دا الاؤ بال کے نا بون فائر او دے ارد گرد بڑیاں بندے جڑے نا جیگا لالا وہ کرتے ہیں. دیکھیں معاملہ بہت سنجیدہ ہے. فیصل صاحب کے بعد میں بات کروں. ہاں ٹھیک ہے سر, اگر آپ پہلے کرنا چاہیں تو پہلے کر لیں. اچھا وہ اس فیز میں سے نکل آئے ہوئے ہیں اب عمران خان صاحب. اچھا آئی وڈ دین سپورٹ وجاہت صاحب کہ آپ فیلڈ کو اوپن کر دیں, آپ مزید انجینئرنگ مت کریں, چھوڑ دیں, اب آپ یہ لوگوں کو فیصلہ کرنے دیں. لیکن عمران خان صاحب کی سیاست دیکھ لیں, وہ کسی رول کے ان کو جو سکھایا گیا نا کہ بھائی کوئی قانون, کوئی آئین, کوئی رول آپ نے نہیں ماننا. ابھی بھی وہ سپریم کورٹ جو آج درخواستیں لے کر گئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی محسن نقوی صاحب کا وزیر اعلیٰ کو کام کرنے سے روک دیں, وہ جو دوسرے ہیں راجہ ریاض صاحب وہ ہمارے نہیں ہیں, پارلیمانی لیڈر نہیں ہیں یا وہ حزب اختلاف کے لیڈر نہیں ہیں, ان کو کام کرنے سے روک دیں. وہ ذات کہہ رہے ہیں کہ جی یہ محسن نقوی صاحب کی اپوائنٹمنٹ تو اس لیے غلط ہے کہ وہ جو ممبران ہیں نا ان میں سے 2 یا 3 الیکشن کمیشن کے, ان کی تقرری آئین کے مطابق نہیں ہوئی, اور جو ان میں استدعا کی ہے اس درخواست کے اندر وہ کمال استدعا ہے. وہ استدعا یہ ہے, انہوں نے کہا ہے کہ حضور والا ان کو کام کرنے سے روک دیں اور آپ الیکشن کروائیں. حضور والا تو یاد, آپ الیکشن کمال استدعا پر کمال ہو جانے یار نہیں, میں اس کے اوپر آ رہا ہوں. میں نے حضور والا تو کوئی چیز یاد آئی سی. اچھا وہ استدعا انہوں نے کی ہے کہ جناب آپ ملک کے اندر یہ جو الیکشن کی مشینری ہے سٹیک ہولڈرز کو متحرک کریں آپ, اور آپ یہ انشور کریں کہ اس ملک کے اندر جو ہے نا وہ شفاف الیکشن ہو. انہوں نے پھر سپریم کورٹ کو بیچ میں سے گھسیٹنا شروع کیا ہے. ابھی تو 2 لوگ تھے, پہلے وہ کہتے تھے کہ جی آئیں اگر آپ فیصلہ کروانا ہے تو وہ وکٹری کا نشان بنا کے GHQ جاتے تھے. پھر اس کے بعد شہباز شریف نواز شریف والا معاملہ ہوتا ہے تو وہ خود ہی کہتے تھے خان صاحب آپ ہمارے پاس آئیں نا, ہم فیصلہ کر دیتے ہیں نواز شریف صاحب نے کیا یا نہ کیا. اب وہ پھر وہاں پہ چلے گئے. تو اگر آپ خود میرٹ پہ نہیں کھیلیں گے, اگر آپ خود لوگوں کی سیاست نہیں کریں گے اور آپ اداروں کی سپورٹ ڈھونڈیں گے اسی طرح جس طرح آپ پہلے ڈھونڈتے رہے ہیں, تو پھر لیول پلینگ فیلڈ آپ کو نہیں ملنی. آپ دروازے کھٹکھٹائیں جا کے, آپ لوگوں کو انوالو کریں. تو میرا خیال ہے کہ لاہور دا پاوا اختر لاوا ادھر آوے. دیکھیے بات یہ ہے, میں ہاں اس پہ بات کرتے ہیں, امداد صاحب جو نہیں کرنی آپ بھی کیجیے گا, بٹ صاحب کسی نے بول لینڈ دیا گیا. دیکھیے میں اس احترام سے 100 گنا زیادہ احترام کے ساتھ اختلاف کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اپنے بھائی وجاہت مسعود سے. اچھا, اور میں تاریخ میں لے کے چلنا چاہ رہا ہوں. چلیں ہم 71 سے بات شروع کر لیتے ہیں.
اور 71 کے بعد ہماری اسٹیبلشمنٹ نے افغانستان سے گلبدین حکمت یار احمد شاہ مسعود کو لے کے آئے 74 جی 74 کے اندر لے کے آئے، اور پھر انہوں نے جس طرح پھر وہاں سے افغانستان میں ہمیں رگیڑا، وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے، اپنا فتح جلال آباد اور فتح کابل، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس کے بعد پھر وہ جو مجاہدین تھے ہم نے ان کو آپ کے کہنے کے مطابق ان کی حال پہ چھوڑ دیا، ٹھیک ہے، نہیں آپ کہہ رہے ہیں نا ان کو اپنے ہاتھ پہ چھوڑ دیں، تو ہم نے ان کے حال پہ چھوڑ دیا، ہم وہاں سے پیچھے آ گئے، وہ لوگ ریٹائر ہو گئے، کچھ لوگوں نے ریٹائرمنٹ کے بعد جا کے ان کو جوائن کر لیا، جی کیا، ٹھیک ہے۔ اب آپ تاریخ میں میرے ساتھ رہیے گا، آپ تاریخ کے استاد ہیں، میں طالب علم ہوں، ٹھیک ہے۔ انہوں نے اس کے بعد جو ہے وہاں پہ پھر ہم نے کہا کہ حالات بہتر ہو جائیں، پھر ہم نے طالبان تخلیق کیے، ٹھیک ہے۔ طالبان اپنی تخلیق کے بعد 93 میں جو قندھار میں ہوئے تھے، آج تک جو ہمارے ساتھ کر رہے ہیں مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ مولانا تقی عثمانی کا جو فتویٰ آیا ہے تازہ ترین، وہی کافی ہے ان کے لیے، ٹھیک ہے۔ حسن جان اور دوسرے بزرگوں کے ساتھ شہید کیا گیا، وہ اپنی جگہ کے اوپر ہے، لیکن وہ کر کے تو آج ہماری فورسز ہمیں کہتی نہیں کہ یہ ہمارے اوپر حملہ کر، پھر مشرف کا دور آ گیا اور وہ ہمیں بتاتے تھے کہ یہ جو لوگ ہیں طالبان، یہ ہمارے اوپر حملہ کرتے ہیں، بجٹ میں ہمیں زیادہ پیسے دیا کریں، ہمیں امریکہ سے امداد لے لیں تاکہ ہم ان سے نپٹ سکیں، وار اگینسٹ ٹیرر کے نام کے اوپر ہم پوری دنیا سے پیسے مانگ کے پاکستان میں لائے، ٹھیک ہے۔ لیکن وہ ابھی تک ایک فنومینا قائم ہے۔ وہ جو پروجیکٹ کرتے ہیں نا، مطلب میں ایک اور بھی بات کر دوں، 71 کے اندر بہاری جو رہ گئے تھے 71 کے اندر، وہاں پہ وہ آج تک ان کا سٹیٹس طے نہیں ہو سکا۔ وہ جو پروجیکٹ ادھورا چھوڑتے ہیں نا میرے پیارے بھائی، وہ اسی طرح تاریخ کے صفحے کے اوپر پڑا رہتا ہے، سڑتا رہتا ہے، گلتا رہتا ہے، تالاب میں تیرتا رہتا ہے۔ پروجیکٹ عمران خان سے وہ پیچھے ہٹیں یا آگے ہوں، اس نے پاکستان کی سیاست کے تالاب کے سطح کے اوپر تیرتے رہنا ہے۔ انہوں نے پی ایم ایل کیو کا تجربہ کیا، پی ایم ایل کیو 2 حصوں میں تقسیم ہو کے بھی مردہ کے طور پہ وہ تیر رہی ہے، سارے مردے نکال لیے، ٹھیک ہے، تاریخ میں سے نکال لینا، سب کچھ ہے، سب، لیکن نون بھی نکال لینا، نون کا مردہ نہیں تیر رہا، سارے پیپلز پارٹی کیسے نون بڑے مردے نکال لینا۔ میں نے اس لیے نہیں کہا نا کہ میں بات سے نون کا مردہ تیر نہیں رہا، وہ زندہ ہے، وہ زندہ ہے، سیاسی عمل میں چلا وہ کسی سیاسی عمل میں چلا گیا نا، عمران خان صاحب بھی وہ سیاسی عمل میں چلا گیا۔ اب مسئلہ یہ ہے، پہلے کہا مسئلہ یہ، آرمی چیف شفاف انتخاب کروائیں، اب سپریم کورٹ سے مجھے کہہ لینے دیجئے کہ مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ اگر پیپلز پارٹی تھی تو وہ سیاسی عمل کا حصہ بنی، اگر مسلم لیگ نون تھی تو وہ سیاسی عمل کا حصہ بنی، اور انہوں نے اپنے پچھلے گناہوں کا ادا کیا، انہوں نے اپنے جتنے بھی گناہ تھے ہیں کہ واجب ہی نہیں تھے، نہیں واجب تھے ایسا نہ انہوں نے اپنے خون سے وہ دھوئے ہیں، تو آپ ان کو یہ نہ کہیں، لیکن وہ بندہ جو سیاستدانوں کو مسلم لیگ نون کا، دیکھیے بات یہ ہے کہ دیکھیے وہ بندہ آج کی تاریخ تک جو ہے وہ سیاسی عمل کا حصہ نہیں بننا چاہتا، وہ کہہ رہا ہے کہ یہ سارے چور ہیں، ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں، میرے ساتھ اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ بیٹھ کے مذاکرات کرے کہ مجھے اقتدار میں کیسے لانا ہے، اور سیاست آئے نا میدان جرنیل بھی آ جائے، جج بھی آ جائیں، پالیٹیشین بھی آ جانا، اے میں بیٹھا جی آؤ، وہ تو کہنا بہن میرے بغیر کسی وجہ سے وہ قومی اسمبلی سے ریزائن کرتے ہیں، بغیر کسی وجہ سے نہیں سر، میں بول رہا تھا پہلے، بغیر کسی وجہ سے ادھر دیکھ کے کرو، میں آرگومنٹ کریٹ کیتا ہے کہ ہلے بھی واجاں پہ مار دینے سپریم کورٹ نو کہ آؤ ہاں میں ادھر آ نہیں، آپ نے جب کہا تھا اس کا آرگومنٹ انہوں نے ٹھیک دے دیا، آپ نے کہا تھا باقیوں کے نام بھی لیں، تو انہوں نے بالکل آپ کو مناسب جواز دیا یار۔ اچھا اب میں ہسٹری ہے نا، میں اپنے پاس سے تو نہیں کہہ رہا نا کہ باقیوں کے نام لیں، وہ لڑکا تو رہے میں بھول گیا جی، مجھے اس نے مجھے بلوا دیا ساری باتیں یار۔ اچھا، پروجیکٹ عمران خان جو ہے وہ عمران خان نیازی سے ایسوسیٹڈ نہیں ہے،
یہ اس ملک میں سیاسی نظام کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے جو درمیان میں چھوٹے چھوٹے سے ڈرامے ایپیسوڈز لائی جاتی ہیں اس کا نام ہے، یا جو مختلف مسائل شکلوں کے میں اوپر اپنی اجارہ داری قائم رکھنے کے لیے جو اس کے لیے وہ مختلف اوقات میں جو لایا جاتا ہے. اور آج بھی اگر اب بھی ریسنٹ پاس میں بھی کبھی باپ بن رہی ہوتی ہے، کبھی ایم کیو ایم دوبارہ اکٹھی ہو رہی ہوتی ہے، کبھی ہم جنوبی پنجاب محاذ کا، میں آپ کو نہیں کہہ رہا کی تپش جو ہے نا جی وہ برداشت سر تسی میرے وال ویکھ کے گل کرو سر میں آپ کی طرف سر تسی میرے وال ویکھ کے گل کرو یار میرے وال ویکھ کے گل ہاں بس ٹھہر جی. تو یہ جو سارے پروجیکٹس ابھی بھی چل رہے ہیں، چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہوتی ہیں، کیونکہ عمران خان پروجیکٹ بھی پروجیکٹ عمران خان بھی ایک دن میں عمران خان پروجیکٹ بن کے ہمارے اوپر مسلط نہیں ہو گیا تھا، اس میں ٹائم لگا تھا 2007-8 سے لے کر، اور پھر 11-12 میں جا کے جس طرح سے بوسٹ ملا، اور 14 میں جو کچھ کیا گیا، جو ڈرامہ چلا سارا، یہ ساری چیزیں جو ہوئی ہیں اسی طرح سے چھوٹے چھوٹے سے جو پروجیکٹس چل رہے ہیں. نہیں ان کی طرف نہیں دیکھ رہا، آپ ہی کی طرف دیکھ رہا ہوں، کیونکہ آپ کو زیادہ پتہ ہے، آپ تو انوالو بھی ہوتے ہیں نا چیزیں. اچھا تو وہ اچھا مسئلہ یہ ہے کہ یہ مجھ سے یا آپ سے زیادہ پتہ ہوتا ہے ہماری سیاسی لیڈرشپ کو، ہماری حکومت کو. میرا پھر وہیں پوائنٹ آ جاتا ہے کہ حکومت کو اپنی سیاسی ذمہ داری کا احساس کر کے ایک مرتبہ سٹینڈ لے کر ان چیزوں کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے، ان کو روکنا چاہیے، اس کو روکنا چاہیے تاکہ ہماری ان سے جان چھوٹے. ہم ہر 2 4 5 سال بعد 10 سال بعد انہی چکروں میں پڑے رہے ہیں اور ہمارے چیزیں ٹھیک نہیں ہو پا رہی ہیں. ہمارا معاشی استحکام تبھی آئے گا جب یہ چھوٹے چھوٹے پروجیکٹ عمران خان جو ہیں یہ ختم ہوں گے. اور تو یاد آ گئی مختصراً سر وہ جو رضی صاحب کو میں سیکنڈ کر رہا تھا، دیکھیں اگر وہ سیاسی عمل کا ایسا بن رہے ہوتے تو وہ قومی اسمبلی سے بلا وجہ ریزائن نہ کرتے، بلا وجہ اپنی 2 صوبائی اسمبلیاں نہ توڑ رہے ہوتے. عمران خان صاحب سیاسی عمل میں یقین نہیں رکھتے. عمران خان صاحب پارلیمنٹ میں ساز باز پہ یقین رکھتے. اور دوسرا وہ پاکستان کی تاریخ کے پہلے پرائم منسٹر ہیں جو کہتے تھے کہ اپوزیشن ایوان میں بیٹھی میں جا کر کیسے تقریر کروں. شاید دنیا کی جمہوری تاریخ کے پہلے پرائم منسٹر ہیں. ایک دفعہ بھی سیدھے راستے سے اسمبلی میں مس ہو گیا تھا. جو کاف لیگ اور آئی جی آئی کے ساتھ پیپلز پارٹی کو ملایا جاتا ہے وہ زیادتی ہے. پیپلز پارٹی کی جو کریشن تھی وہ اس طرح سے نہیں ہوئی تھی، وہ ایک فوجی عامر کے خلاف ہوئی تھی، اس کے ہاتھوں نہیں بنی تھی. ہاں ٹھیک بات ہے. فوجی عامر کو ہٹانے والے، ایک منٹ میں جملہ کہہ دوں، فوجی عامر کو ہٹانے کے خواہش مند اور اس کی جگہ لینے کے خواہش مند جنرلوں کے ہاتھوں ضرور ہوئی تھی. اس میں جنرل پیرزادہ تھا، اس میں جنرل حمید تھا، اس میں گل حسن تھا، اس میں حمید تھا. اور شیخ مجیب کے خلاف یہ سارا بندوبست ہوا. جی وہ شیخ مجیب صاحب کو جیسے 1 یونٹ بنایا تھا ویسے ہی یہ کیا تھا. انہوں نے کہا شیخ مجیب تو لے دے جائے گا ہر جگہ. بھائی فہیم سے کہ پھر جب پیپلز پارٹی بن گئی عوام میں اس کی جڑیں لی اور سیاسی عمل کا حصہ بن گئی. میں تو گل کی نہیں، تو ایویں ایگری کری جا. میں تو صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں بھائی میرے کہ آپ کی یہ ساری انفارمیشن بائسڈ ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جنرل ایوب کے خلاف جس طرح سے ایک علم بلند کیا تھا، اور جس نہیں 66 میں کر دیا تھا بھائی اس نے. 66 میں بھٹو صاحب جو ہیں شملہ معاہدہ کرنے، وہ تاشکند معاہدے کے بعد ایوب کو چھوڑ کر لاہور آگے بیٹھ کے میں تانوں اس ہوٹل کا کمرہ بھی دھا سکنا جتنے جا کے ملاقات فلیٹیز میں. سو یہ نہ کہیں اس نے پورے پاکستان کا وزٹ کیا تھا، اس نے ایک پارٹی بنائی تھی. ان نے کوئی بٹالین دے وچوں بندے لے آگے نعرے پاکستان نہیں سی پڑیا. ٹھیک ہے، فرق ہے اس میں اور جو مسلم لیگ نون بنی ہوئی ہے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. پیپلز پارٹی ایک ٹرو پولیٹیکل پارٹی ہے پاکستان کی. باقی ساری جتنی ہیں، اور ایک تھی ایک اے این پی تھی، اب باقی نیب جو تھی، باقی ساری جتنی ہیں وہ تو پائن پروجیکٹس میں سیدھی جڑی گل ہے وہ کرو نا. لیکن وہ جو بات انہوں نے کی ہے کہ بھٹو صاحب کو سپورٹ تھی. سر جرنیل اب میری بات ہمارے ہاں اب یہ خیال ہے جاری ہے تو پھر وہ بھائی لے کے جا رہے ہیں جواب. اس لیے میں کہہ رہا ہوں نا کیونکہ آپ نے بات غلط کی نا شروع میں. آپ کو غلط کہہ رہے ہیں آپ نے آپ دوسرے کا استرداد اپنی بات کر رہے ہیں. بھٹو صاحب نے سلامتی کونسل میں 1000 سال لڑنے کا جو نعرہ دیا وہ امپریکٹیکل تھا، وہ ہماری قوم کے ذہنوں میں بیٹھ گیا. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جو گھاس کھائیں گے اور ایٹم بم بنائیں گے، اب ہم کھاؤ اور آئی ایم ایف سے کھاؤ. بھٹو صاحب کی اگر خوبیاں میں نہیں یہ آپ اور بات کر رہے ہیں بالکل. ہاں یہ تو اور بات ہے.
एक छोटी सी क्लैरिफिकेशन भाई वो मेरे लिए जंग कोई ऑप्शन नहीं है। पीपल्स आपको याद है ना गोलमेज कॉन्फ्रेंस में शिरकत से इनकार किया था, यार एंगेजमेंट से इनकार था ना। पाकिस्तान की देखें पीपल्स पार्टी में नहीं यहाँ पे ना वो पीपल्स पार्टी के सरबराह थे जब गोलमेज कॉन्फ्रेंस हुई है मार्च में। 71 की बात करें। सर बात ये है बात कर रहा हूँ कि जो वो बात कर रहे हैं ना कि पाकिस्तान के अदारों में ये रवायत पाई जाती है, 4 मिनट रह गए ने पीछे, कि ਜਦੋਂ कोई ज़्यादा लंबा टन्योर ਲੈ जाए ना कब्जा ग्रुप तो फिर थल्यों जनाब फिर धूतड़ियाँ शुरू हो जाती हैं, जिस तरह कियानी साहब ने लाई सी धूनी। अच्छा मैं सिर्फ इसलिए इनकी बात का जवाब नहीं दे रहा। नहीं आज गल कर लें फिर तो बोल। इस मौजू पे ना हम एक अलग से मैं एक पूरा सेगमेंट जो है ना वो हम रजी एक बात मुझे कर ले, एक बात फैसल नहीं बड़ाई नहीं फैसल बड़ाई पे क्यों छोड़े, फैसल बड़ाई ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤਰੀਕ ਦਾ ਇਹ ਨਾ ਕਰ। ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ 80 को मेरा मतलब लाल स्कूलों नहीं पढ़े, ਜਿਹੜੀ मेरी मैं लाल स्कूलों पढ़े, मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं ये जो वजाहत साहब हैं इनकी बात का सिर्फ इसलिए जवाब नहीं दे रहा क्योंकि आप सब ने उसकी बात से एग्री नहीं किया और आपने कहा कि वो मुख्तलिफ मौकों के ऊपर लिए जाने की पोजीशन थी। वो ठीक पोजीशन थी, वो है, सियासी अदरवाइज फैसले थे उनके। मैं साबित कर सकता हूँ कि पाकिस्तान की जरूरत है एटम बम। हाँ ठीक है, मैं ये साबित कर सकता हूँ। हाँ, अब ठीक उस है, बात को मैं छोड़ देता हूँ क्योंकि मेरे भाई ने बात करनी है, इसलिए ये कर लें, इस बात पर फिर कभी रख छोड़े। और ये आखिरी बात फिर वो और हमने उनसे भी पूरी तरह एग्री नहीं की। छोटी सी क्लैरिफिकेशन ही मेरा नुक्ता नजर है। रजी साहब हैज हिज ओन ओपिनियन। देखें ये जो बात करें ना रजी साहब के पाकिस्तान ने तालिबान बनाए, पाकिस्तान ने तालिबान नहीं बनाए। तालिबान अफगानी तालिबान एक अपना ओन के ऊपर फिनोमिनन हुआ। मुल्ला उमर के पास ये रकम है, लिखा हुआ है, पढ़ ले जाके मुल्ला उमर के पास कौन लोग गए और किस वाक़े के ऊपर मुल्ला उमर के पास वो लोग गए और मुल्ला उमर ने क्या किया और उठ के क्या हुआ और उसके बाद ये कैसे तहरीक में कन्वर्ट हुई। बैकिंग तो की थी ना पाकिस्तान के अंदर किया ना उनको कॉप तो किया बाद में किया, हमने उनको एड किया, हमने पूरे मुल्क से जहाद के लिए, ये मैं मानता हूं, पूरे मुल्क से हमने अजाने दे दे के मुलाना को मिला के कहा कि जी आए ग्लोबल जहाद की एक कन्वर्ट किया यहाँ पे। एक अफगानी तालिबान की हवाले से मैं आपको क्लैरिफिकेशन दे रहा हूं कि वहां पे इनका हाथ नहीं था, वो एक इंडिपेंडेंट फिनोमिनन था अफगानिस्तान के अंदर। यहां पे जो हमने जिहाद के लिए लोगों को बुलाया उसके लिए हम जिम्मेदार हैं। वो रजी साहब की बात मैं मानता हूं, ठीक है, हमने बात करनी है मेरा ख्याल है कि हजे बड़ियां गल्लां पीछे पईयां। मैं उनसे 1001 इख्तिलाफ रखता हूं इस बात के ऊपर, अगो आ करने लेकिन फिर करना। हाँ आगे आगे करने हैं। नहीं आज ही सुनावांगे। तो ये एक नशिस्त मेरा ख्याल है हंसी तवील होगी पहली वाली, लेकिन अभी बड़े मसले हैं डिस्कस करने वाले। मरीम साहबा वापस आ रही हैं, कल फवाद चौधरी पकड़े गए, नून लीग वालों ने इश्तिहार लाते, हम वो नहीं भूले। भाई क्या नहीं भूले आप? तो मतलब आप सियासत में इंतकाम ले रहे हैं या क्या कर रहे हैं? बड़ी सारी चीज़ें हैं कि मरीम साहबा वापस आ रही हैं, इस्तकबाल करें, चलो मतलब भाई इसकी क्या लॉजिक बनती है? इन सब पर बात करेंगे वापस अगली नशिस्त में। फिल वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैठक की दूसरी नशिस्त में आपको खुशामदीद। और हमने जो गुफ्तगू फरमानी है यहाँ पे, वो फरमानी ये है कि सर के कल पकड़े गए फवाद चौधरी साहब और इधरों नून लीग ने इश्तिहार दे दिता 365 दिन, 600 दिन, 700 दिन, 200 दिन, पता नहीं केड़े दिन, और उत्ते लिखा हम नहीं भूले। और फिर कोई हम भूलने नहीं देंगे, हम भूलने नहीं देंगे। एक ही बदमाशी है या इंतकाम है की है, एक ही सियासत है। मैं आपसे देखिए फवाद चौधरी साहब जो है ना, का आगाज इनसे करना था वो जो अच्छा, वो और मामले पे उन्होंने शुरू करना। ठीक। देखिए फवाद चौधरी साहब ने खुद दावत दी, उन्होंने कहा कि मुझे भगत सिंह और नेल्सन मंडेला की साहब में शामिल कर दी गया। मैंने हादसा बड़ा आया कि यार चलो ये बात अगर कोई मुराद सही टाइप या इमरान खान इवन कहे ना तो मैं कहूँगा इन्हों नहीं पता, जाहल आदमी। फवाद चौधरी को पता जरूर है भगत सिंह के बारे में, नेल्सन मंडेला का भावे ना पता है, भगत सिंह का पता है क्योंकि वो पंजाबी है और वो एक उसके अंदर पंजाबी शावनिस्ट भी है। ठीक है, तो भगत सिंह नूं हर पंजाबी जानता है। ठीक है, लिहाजा ये फवाद चौधरी जब ये बात की तो फिर खाकसार ने एक ट्वीट किया था। अच्छा, बल्कि मुस्लिम लीग नून ने जो ट्वीट किए, किसने किया था? अलामा मशरकी ने। ओए अपने आप को खाकसार कह रहे हैं जी। देखिए
میں کسر نفسی سے کام لے رہا ہوں لیکن ان کو کسر نفسی پسند نہیں ہے. ہاں جی تو پھر بٹ اندر دا باہر نکل تو جب لاہور دا بابا میرا لاہور دا بابا آئے گا میرا نے چیخا مارنی ہے. اچھا یہ وہ نون لیگ نے سب کی جتنی ان کی تھی اپنا مدت قید اس کا دنوں میں حساب لگا کر تو انہوں نے بہت زور دی کرو گل. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہ اچھا انہوں نے وہ ٹویٹ کیا جس کا آپ نے ذکر کیا, تو میں نے پھر ایک ٹویٹ کیا تھا کہ اور میں نے حساب لگایا تھا زرداری صاحب کی اس کا. میرا خیال ہے اس وقت پاکستان میں جتنے اس اگر میں سب سے زیادہ جو سیاسی قید کاٹی ہے وہ آصف زرداری صاحب نے کاٹی. کے بعد سب سے طویل قید غفار خان صاحب کی سب سے زیادہ 18 سال. اچھا اب جو ہے وہ اگر آپ ان کے دنوں کا حساب لگائیں تو نون لیگ ساری دن مل کے انہیں دن نہیں باندھے, ٹھیک ہے. اچھا اب میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی انہوں نے آج تک کلیم نہیں کیا کہ میں نیلسن منڈیلا بن گیا. زرداری صاحب نے کبھی کلیم نہیں کیا. انہوں نے کہا تھا مرد حر مجید نظامی نے کہا تھا جس کے اخبار نے زرداری صاحب کے خلاف سب سے زیادہ پروپیگنڈا کیا تھا, فائنلی اس نے مان لیا. تو یار فواد صاحب کی جو بات ہے نا یہ ہاسے والی ہے یار. لوگوں کو کہنے دے کہ تو کچھ کیتا ہے, آپ تو کیتا ہی کچھ نہیں تھا. نہیں پتا سر, نہیں پتا. فواد چوہی صاحب ایک بات میں کہہ دوں, کس کے ہیں؟ آغا شورش کاشمیری نے میرا خیال ہے کہ غفار خان سے بھی زیادہ کاٹی تھی. اب میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں, پاکستان میں ان کی چند سال بھی نہیں. جب زرداری صاحب کو نظامی صاحب نے کاٹی نہیں پاکستان بننے سے پہلے اس بات بھی نہیں. 60 میں بھی 68 67 چلے بہرحال طویل قید تو ہے نا یار. چلو جب زرداری صاحب کو نظامی صاحب نے مرد حر کا خطاب دیا تو نظامی صاحب سے نواز شریف صاحب نے گلا کیا کہ یہ کیا ہو گیا, آپ نے ان کو مرد حر کا خطاب دیا. انہوں نے کہا وہ جیل کاٹ لیتے, آپ کیوں نہیں کاٹتے؟ کہتے میرے تو نہیں کٹی جاتی. تو اب زرداری صاحب کو تو نیلسن منڈیلا کا خطاب ان کے یعنی لوگوں نے اپنے چاہنے والوں نے دیا, خود نہیں کہتے. سوال یہ نہیں ہے, سوال نیلسن منڈیلا کا نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ یہ طرز عمل کیا ہے. دیکھو یہ غلط طرز عمل ہے. میں نے آپ نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ ان کو جیلوں پہ جائیں گے. بالکل غلط ہے, بالکل غلط ہے. دیکھیں میں نے اس دن بھی پہلے دن بھی جب یہ ہوا تھا فواد چودھری کی گرفتاری ہوئی تھی, گرفتاریوں کا یہ سلسلہ رکنا چاہیے. یہ جب یہ حکومت آئی تھی تب بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ یار ایک بار یہ جو سرکل چل رہا ہے اس کو روکنا ہوگا, ورنہ یہ ختم. جینون جو الزام ہوا ہے. سر میں بات پوری کر لوں سر, میں نہیں کر سکتا بات. نہیں آپ بات کر سکتے, ان کے پاس بیٹھ کے میں بات نہیں کر سکتا سر. اور آپس سے نبڑ لو. اوکے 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 اچھا یار بس کرو یار, چلو. سر جی دیکھیں اس سلسلے کو ایک بار, ہاں جس بندے کے اوپر جینون مقدمہ ہے, مقدمہ بنے, ٹرائل ہو, سزا کر کے جیل بھیج دیں. یہ جو بغیر ٹرائل کے یعنی بغیر سزا کے آپ لوگوں کو 10 12 سال, خورشید شاہ بزرگی میں 2 سال جیل میں رہے, شہباز شریف صاحب کینسر کے مریض 2 سال جیل میں رہے, حمزہ شہباز جیل میں رہے, آصف زرداری کو دوائیاں نہیں دی جاتی تھی جیل میں, فریال رہی, ٹھیک ہے, رانا ثناء اللہ صاحب بغیر. یار یہ سلسلہ یہ نہیں, یہ برابر کرتے رہیں گے نا سر, پھر نہیں تو رکے, پھر رکنا نہیں ہے, اس کو رکنا پڑے گا. فواد چودھری نے جرم کیا ہے, ان کے اوپر ٹرائل ہو, سزا ہو, جیل جائے. یہ جو ٹرائل کے دوران جیلوں میں رکھنا ہمارا سسٹم ہے کیا؟ بیسیکلی علی وزیر پڑا ہوا ہے جیل میں, علی وزیر پڑا ہوا ہے جیل میں. آپ بات کر سکتے ہیں. میرا صرف اس میں پوائنٹ یہ ہے کہ اگر فواد چودھری جیل میں گیا ہے, جو بھی پولیٹیکل حکومت ہے یہ جو بات کر رہے ہیں بالکل قانون کے مطابق کر رہے ہیں کہ پہلے ٹرائل وہ تفتیش ہو جائے, اگر وہ جرم ثابت ہو جائے اگر وہ بھیج دیں. ادروائز یہ کام یہ ہمیں صرف جب فواد چودھری جاتے ہیں یا کوئی اس قسم کے لوگ جاتے ہیں تب ہمیں کیوں خیال آتا ہے. ہر روز ہمارے یہاں جس آدمی کے خلاف پرچہ کرتا ہے ایک شک کی بنیاد پر ہوتا ہے اور اس کو اٹھا کر اندر ڈال دیا جاتا ہے اور سالوں وہ اندر پڑے رہتے ہیں, سڑتے ہیں. یہ ہمیں صرف اس وقت یاد آتا ہے جب ہمارے جو پولیٹیکل لیڈرز جب اندر جاتے ہیں تب ہمیں یاد آتا ہے. اور پولیٹیکل لیڈرز کو چاہیے عموماً ایسی گرفتاریوں کے پیچھے عموماً کوئی اور
कुव्वत जो भी कार फरमा होती हाँ है। तो अच्छा, लेकिन उसमें असल मसला तो हल होना चाहिए। जिन महज़्ज़ब माशरों का हम ये जिक्र करते हैं कि वहाँ पर मुकदमा दर्ज होने के बाद उसकी तफ्तीश होती है और जुर्म साबित होने के बाद पकड़ा जाता है, वो सिर्फ सियासतदानों के लिए, फवाद चौधरी के लिए या हमजा के लिए नहीं होता, वो सबके लिए सब होता लोगों के लिए होता है। तो हमारी हुकूमत को, हमारी पार्लियामेंट को चाहिए कि फिर आ सब गया। लोगों के लिए ये मसला हल करें। मेरा मतलब ये था कि मेरे भाई बुरा मान गए, ये आम लोगों के लिए भी होना चाहिए। लेकिन मसला ये है कि जब आप पॉलिटिकल विक्टिमाइज करते हैं लोगों को तो फिर वो नीचे तक ट्रैवल करता है। जी बिल्कुल। अच्छा, इसमें एक बात ये है कि वो जो अदालतें जो हैं, वो जो सुसर साहब का वेड़ा बनी हुई हैं, उनके ऊपर भी नजरसानी होनी चाहिए। एक जज निगरान जज बना था, ठीक है, और वो हो सकता है कि कुछ सालों में सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस भी बन जाए, लेकिन उनकी निगरानी के अंदर अरशद मलिक वाला स्कैंडल भी सामने आया, और उनकी निगरानी के अंदर जो कुछ हुआ वो सारा अदालतों ने उलट के उनके मुंह पे मारा। अब ऐसे शख्स को हम जो है वो आला अदलिया के आला ओहदे पे मनसब होता हुआ देखें, ये साथ साथ उनकी तत्हीर का अमल भी होना चाहिए। अगर वो हमारा तत्हीरी अमल उनका होगा तो फिर ये वाला कल तत्हीरी एक अमल औरत ज्यादा बेहतर साहिवाल से कल एक औरत साहिवाल से सुप्रीम कोर्ट गई है लोगों से पैसे पकड़ के। उसने सुप्रीम कोर्ट का भी नहीं उसको पता था, उसके 2 भाई कत्ल हुए थे, और वो सिर्फ गई है कि जी साड़ा कख नहीं रहा तो जज साहब अल्लाह दा वास्ते इंसाफ कर दें। इसका मतलब ये है कि हमारे यहाँ जो पॉलिटिकल बल्कि जस्टिस सिस्टम है उसके हालात ये हैं, और हमारी तरजीहात क्या हैं, ये भी हमें थोड़ा सा गौर करना वो चाहिए। है कि जनाब पीटीआई पिटीशन लेके आई है आइए फलाना सारे डिग पोगे। ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗਣਾ ਤੁਸੀਂ ਡਿੱਗ ਪੋਗੇ। वो भी टिके हुए मुझे इजाज़त दी जाए जी। एक बात तो मैं ये अर्ज़ करूँगा कि हमारे मोहतरम भाई नूरुल्लाह को तो सियासतदानों के साथ कोई वास्ते का बैर है, ख़ास अदावत है। मैं ये अर्ज़ करूँ कि दुनिया की कोई कौम जो है वो सियासी अमल के बगैर और सियासी रहनुमाओं के बगैर आगे नहीं बढ़ सकती। नॉर्मल कौमों में सियासत होती है और सियासतदान भी होते हैं, उनमें खामियां भी होती हैं, उसमें खराबियां भी होती हैं। फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी और उसमें खामी खराबी होती है सर। जी, तो वो सियासतदान से कोई मुबर्रा तो नहीं है ना, सियासतदान कोई ठीक है। जो मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ वो ये है कि एक दफ़ा इस मुल्क में ये वाक़या हुआ, हमें इस बात को बार बार याद करना चाहिए। 5 बरस पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट 2008 से 2012 तक रही, एक भी पॉलिटिकल प्रिजनर नहीं था, कोई विक्टिमाइजेशन नहीं की गई किसी सियासी मुखालिफ की। 13 तक एक मिनट की। उस बीच में जो लोग उठाए गए, जो पीपल हु वेंट मिसिंग, इट वाज ऑफ कोर्स नॉट द डूइंग ऑफ द पॉलिटिकल गवर्नमेंट, दैट वी नो। लेकिन आसफ जरदारी ने, जिसने 11 साल कैद काटी थी, जब वो 5 वर्ष सदर रहा, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं हुई। 1 दूसरी बात ये कि थोड़ा सा ये किसी लोअर लेवल के और इमरान खान साहब ने उसको मुकमका का नाम दिया जी, उन्होंने जी वो सियासतदानों में मुफाहमत हो तो वो मुकमका है, इदारे मुदाखलत करें उनके हक में तो वो कौमी मुफाद है। ये उन्होंने बाकायदा ये लफ्ज़ जो है ये NRO और मुकमका ये बीबी बेनज़ीर के रिकन्सिलिएशन के लफ्ज़ के जवाब में गढ़ा था। जी, अब उन्होंने नहीं गढ़ा था, उनको गढ़ के दिया गया था। हाँ, ज़ाहिर है वो इतनी सलाहियत रखते तो फिर बात ही क्या थी। मैं यही अर्ज़ करना चाहता। फवाद चौधरी साहब पे जो 124A लगाई गई है, मैं उसको ज़्यादती समझता हूँ। मेरा ये ख्याल है कि जितना जुर्म है उतनी बात करनी चाहिए। ये कोई तरीका नहीं है कि सिडिशन। देखिए मेरी अर्ज़ सुन लीजिए गौर भाई, मैं आपको ही फ़ोन माइक दूंगा, पहले फ़ोन दे दें। फैसल, ओके, आई वांट टू कंप्लीट माय सेंटेंस। मेरा ये कहना है कि इसमें मुल्क का मुहर्रर जो है थाने का, वो 124A लगा देता है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह चुकी है कि इस सेडिशन एक्ट को सिर्फ इन्वोक कर सकती है या प्रोविंशियल गवर्नमेंट या फेडरल गवर्नमेंट, क्योंकि ये है टू इंसाइट पीपल टू ओवरथ्रो अ लीगली एस्टैब्लिश्ड गवर्नमेंट थ्रू वायलेंस। तो ऐसी तो कोई बात इसमें नहीं थी मेरे ख्याल में। फवाद की गिरफ्तारी नहीं, ये एक जुमला सर, एक मिनट कुछ थोड़ा यार राइट भी सर, थोड़ा यार राइट एंकर दा ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ नहीं मैं तो ਮੈਨੂੰ 1 ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਫਿਕਰਾ ਕਹਿ ਲੈਣ ਦਿਓ।
ایک فکرہ، عمران شفقت نے اور رضوان رضی نے کوئی ایسی حرکت نہیں کی تھی اپنے ولاگ کے اندر یا ٹویٹر کے ذریعے، یہ تو ہمارے خلاف بھی لگا دی گئی تھی. تو میں یہ آپ سے میں یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ دو غلط صحیح نہیں ہوتے، تین تو بالکل ہی نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے بھائی. جو اچھا اب میں عرض کر دوں، اب میں اچھا ایک منٹ بات تھا جی سر. عمران شفقت صاحب چونکہ ایک خاص فہیم گوہر جو ہے وہ نرم گوشہ رکھتے ہیں ایک خاص سیاسی جماعت کے لیے. میں یاد دلا دوں کہ جون 2020 میں بل موو کیا تھا رضا ربانی صاحب نے کہ یہ سیڈیشن ایکٹ جو ہے اسے ہماری پینل کوڈ سے نکالا جائے. یہ کلونیل ایرا کی وہ ضروریات میں سے ہے. اچھا دونوں باتوں میں فرق ہے. 302 بھی کر دو، وہ بھی کلونیل ایرا ہے. One moment, let me complete my sentence. پورا 1864 دا ہے تہاڈا پی پی سی، تسی کر دیو سارا. یہ اس کو کہتے ہیں پارٹی کی بات کرنا. اور اس کی مخالفت کی تھی علی محمد خان صاحب نے، اور علی محمد خان صاحب نے کہا تھا کہ یہ جو 124 اور علی محمد خان کن کا پالتو ہے وہ آپ کو پتا ہے. سوری میں یہی تو عرض کر رہا ہوں. اس وقت انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ جو قانون ہے یہ پاکستان کی سیکورٹی اور سینکٹیٹی کی جو ہے وہ ضمانت دیتا ہے. پاکستان کے آئین کی دفعہ 4 اور 5 اور پاکستان کے 24 کروڑ عوام اسٹیٹ کی سینکٹیٹی اور سیکورٹی کی ضمانت دیتے ہیں. یہ اس کے لیے 124A جو ہے وہ اقبال خان گجر محرر تھانہ قلعہ گجر سنگھ سے لگوانے کی ضرورت نہیں ہے. میں اب یہ کہنا چاہتا ہوں یہ کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سیکٹری الیکشن کمیشن کی درخواست پر مقدمہ درج ہوا ہے اور وہ ایک آئینی ادارہ ہے اور میرا خیال ہے کہ اس کے نمائندے کے طور پہ کیا گیا. تو ایک جواب تو میں آپ کا جو آپ نے پہلے اعتراض اٹھایا وہ بتا دوں. دوسری بات یہ ہے کہ رضا ربانی صاحب کی اپنی ایک بڑی زبردست شخصیت ہے، میں ان کا بہت بے حد احترام کرتا ہوں، لیکن انہوں نے جو وہ موو کیا وہ اگر وہ قانون ختم ہو گیا تو پھر تو ظاہر ہے کہ نہیں لگنا چاہیے. لیکن اگر قانون موجود ہے اور ختم نہیں ہو سکا تو پھر لگے گا بھائی. ٹھیک ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ بہت زور دیا جا رہا ہے ہمارے دانشور صحافیوں کی طرف سے اور بہت سارے لوگ جو ہیں ان کے دل میں محبت کے لڈو پھوٹ رہے ہیں فواد چودھری کے لیے کہ جناب وہ بڑا ظلم ہو گیا. سر جو دوسرے تھے وہ ہندوستان تو آئے تھے. بات یہ نہیں سر، یہ بات نہیں، وہ بات کر رہے ہیں کہ جو سیکٹری یا ممبران الیکشن کمیشن کے جو میری بات سنیں سر، ان کے اوپر جو مقدمہ درج ہوا نا وہ ایک تھانے کے محرر نے دیکھا کہ میں جا رہا تھا چاہ پی رہا تھا، اتنے میں دیکھا ٹی وی لگا سی اتنے رضوان رضیہ گل کر رہا سی، یہ مقدمہ ہویا سی. ٹھیک ہے. انہاں دے اتنے یہ مقدمہ نہیں ہویا پائے نا. فرق ہے دونوں دے. ایک بات دوسری سر ایک منٹ، سیاستدانوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی میں وہ لفظ نہیں بولنا چاہتا، لمٹس میں رہیں اور اپنی جو سیاسی عداوتیں ہیں اور جو پولیٹیکل گولز جو ہیں ان کو اچیو کرنے کے لیے وہ اس لیول تک نہ جائے. فواد چودھری نے کیا کہا تھا؟ ایک میری بات سنیں، جب فواد چودھری صاحب یا اپنے لیڈر کو خوش کرنے کے لیے تمام حدود کراس کرنے سے باز رہے. نہال ہاشمی کے ساتھ جب ہوا فواد چودھری نے کیا کہا تھا مجھے بتائیں. ایسے ہی اسی طرح کی باتیں تھریٹ کیا تھا. جب رانا ثنا پکڑا گیا تو کیا کہا تھا؟ اتنے بعد چلے اس لیے حکومت چلے تو نکل گئے تھے. پھر کہنا میں نے تب کہا تھا کہ یہ غلط ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا میں دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ جو کہتے ہیں سلسلہ رکنا چاہیے. سر آپ کا قانون یہ کہتا ہے کہ آپ اداروں کے خلاف اس طرح کی گفتگو نہیں کر سکتے. آپ قانون بدل لیں. ہمارا قانون یہ بھی کہتا ہے کہ ادارے ہمارے سیاسی عمل میں مداخلت نہیں کر سکتے. یار الیکشن کمیشن ہے پائی جڑے ادارے کی گل کر رہے ہیں، آپ قانون بدل لیں. میں تو الیکشن کمیشن کی بات کر رہا ہوں. تہاڈے دماغ چ ادارہ ایک ہی ہے تے میں دسو کی کراں. الیکشن کمیشن آئینی ادارہ نہیں ہے، اس کے گھر فیملی تک جا رہے ہیں. آگے تہاڈی فیملی دی گھر پہنچاں گے اسی. یہ کوئی بات ہے کرنے والی یار. اچھا اس طرح کہنا شروع کرو گے. اچھا میں اگر یہ بولنے کی آزادی اگر یہ میں کہنا شروع کر دوں بھائی جان میری بات فواد چودھری کو تو کتنے پھرنا چاہیے سی اسلام لے کے جا نہیں، وہ تو قانونی ضابطے پورے کرنے تھے. وہ ڈیو پروسیس ہوا ہے پورا. لیکن اچھا اب جس چیز پہ فواد چودھری کے ساتھ جو غلط ہوا اس کی میں مذمت کرتا ہوں. کپڑا جڑا منہ تے پایا سر، ہتھ کڑی بھی لانا غلط ہے. دیکھیں وہ نس نہیں رہا سی فواد چودھری کے ساتھ سیاسی. یار یہ جو ہے نا ہمارے جو اہلکار ہیں نا اس طرح کے اداروں کے
ਕਪੜਾ ਨਹੀਂ ਪਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ ਨੱਸਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਗੜੀ ਲਗਾਣਾ ਗਲਤ है। नहीं मैंने हथ खड़ी नहीं सी लाई, मैंने हथ खड़ी हाँ मैंने हथ खड़ी नहीं सी लाई, लेकिन बात ये है कि ये साढ़े इदारे वाले जो जितने एहलकार हैं उन्होंने अंदर तसल्ली नहीं होती, मजा नहीं आता उन्हें देर तक। उनको ये लग रहा है उनको भी एक मौका मिल रहा होता है ना अपनी अथॉरिटी जताने का हाँ, कि कल तक हथ खड़ी लो, हथ खड़ी लो। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਸਓਪੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ इजाजत है। जी, जी, अच्छा कोई ये जरूरत जो नहीं सियासत है ना जी, फवाद चौधरी ਨੂੰ ਫੜ ਲਓ क्या ਔਰ ਆਸਿਫ ਅਲੀ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਨੂੰ ਤੁੰਨ ਦਿਓ, ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ ਤੁੰਨ ਦਿਓ, ਬਾਹਰ ਭੇਜ ਦਿਓ, ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ 2 ਦਫਾ ਜੇਲ੍ਹ ਅੰਦਰ ਕਰ ਦਿਓ। अच्छा ये सियासत है इंज ना ना, हाल मेरे होए ख्याल में लगता है कि इट स्टेम्स फ्रॉम ये जो लैक ऑफ पब्लिक इश्यूज है ना जी, वैसे तो जरूरत नहीं है लैक ऑफ पब्लिक इश्यूज जो हैं, अगर हम उनकी बात नहीं करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर हमें नहीं पता होगा प्याज का रेट क्या है, आलू का रेट क्या है, मुर्गी हमारे साथ क्या कर रही है, पेट्रोल की प्राइसेस के साथ क्या होने वाला है, डॉलर किधर से किधर चला गया, और आइंदा आने वाले दिनों के अंदर इन्फ्लेशन जो है वो 50% होगी या 60% होगी, तो फिर हम यही करेंगे कि यार तुमने ये गलत किया। तो ये आपने जो मुस्लिम लीग नून का देखा 60 दिन 70 दिन 700 दिन इतने दिन उतने दिन जो कैलकुलेशन हम भूले नहीं देंगे, ये सिर्फ रिलायंस है कि जी हमारे ऊपर बहुत ज्यादा ज्यादती हुई और हम इस काबिल हैं कि आइंदा आप हमें ले आए। अब इमरान खान साहब का अगर आप जो बयानियां देखते हैं वो यही बयानियां है। अच्छा ओ गल भाईजान उन पुरानी हो गई, नवाज शरीफ चोर है, शहबाज शरीफ चोर है, अब नई बात क्या है, कड़ी चोर है, वो मनुकत एब्सोल्युटली, अल्लाह आपका भला करे। और कोई कानून ही नहीं है जो फवाद चौधरी के ऊपर लग सकता है, सीधा 124। और जो कह रहे थे वजाहत साहब कि देखिए कोर्ट ने वाकई उसके अंदर कहा हुआ है कि ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम है और ये वफाकी हुकूमत का काम है, आप उसको अगर आपने ये लगाना है तो उनकी इजाजत के साथ वो प्रोसेस करें, वो इनिशिएट करें। तो आप जो यहाँ पे पॉलिटिक्स कर रहे हैं वो यही पॉलिटिक्स है, पढ़ के तुम दो, पढ़ के कर दो, मन्नू मारन लगे लोगों की सियासत की आपने काम कह रहा है ना इसको पहले पकड़ लेती है, नहीं पहले क्यों पकड़ लेते, पहले पकड़ लेते। उसका ख्याल है कि ये पकड़ना या ना पकड़ना जो है ये गवर्नमेंट की गोया नहीं गवर्नमेंट का नहीं, वो किसी और नु अच्छा गल जो है ना गल और भी अच्छा नहीं हाँ कर लो गल दूसरे टॉपिक पे आ गए हो तुसी हैं दूसरे टॉपिक पे हाँ देखे मैं वो आप कर लीजिएगा, वो तुसी ते हर मौके ते ही गल करनी होंदी कर लेना। अच्छा मैं जो शुगर ला रहे हैं सर गुस्सा नहीं कर रहा, नहीं सर ए तुसी ਤੁਹਾਨੂੰ शुगर लाने वास्ते नहीं लभ्या ना मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए जज्बात के अंदर एक चीज बट सब सरा सीधे हो गए बैठो, मैं सिर्फ ऐसे हो के बैठा हाँ कि ਇਹ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਲੋਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਕਿਤੇ ਮੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਰਹੀ ਕਿਉਂ ਨਾ। अच्छा चलो ਮਗਰ ਉਹਦਾ ਨਤੀਜਾ ਕੀ ਨਿਕਲਦਾ, ਨਤੀਜਾ ਨਿਕਲਦਾ ਕਿ ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੈਸੇਜ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੂੰ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਡਿਸਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੇਰਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ नहीं यार उन्होंने 10 में बाटा मैं आराम परस्ता ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈਗਾ ओए आहुद हुंदा बट बट बंदा होता है, बट बंदा यार एक हुंदा मिनट ओ भाई ये गलत गला हो रही है। अच्छा चलो यार मेरी बात सुने, जो जज्बाती जो माहौल में हम चीजें भूल ना जाएं, हमने अभी गुफ्तगू ये करनी जरदारी साहब पर इल्जाम, मरीम नवाज की वापसी, मैं इसलिए कह रहा था कि वो हमने बात कर सर जी देखें मैंने जहाँ कहा था ना कि मैंने आगाज करना है उसका, सर बात ये है कि आसिफ जरदारी इमरान खान साहब को कैसे याद आया, किसी ने जिक्र किया होना। दो चीज़ें सर, एक ये कि इमरान खान साहब वो जो इल्ज़ामात की पुरानी स्लेट थी ना सर मिटा रहे हैं। इमरान खान साहब ने 27 मार्च को जो खिताब किया था उसमें उन्होंने कहा था मुझे कत्ल करने का भी मंसूबा है, ठीक है, 4 लोग उसमें मुलविस हो, बयान रिकॉर्ड कर वीडियो रिकॉर्ड करवा के रख दिया है। और ये आसिफ अच्छा, जरदारी साहब उन 4 में शामिल हैं। नहीं अब आज कह रहे हैं ना, आज कह रहे हैं। उस वक्त उन्होंने कहा था कि जिस तरह भुट्टो ने अमेरिका को इनकार किया था, फिर यहाँ जावलक ने भुट्टो को कत्ल किया था, इस तरह यानी इल्जामात फौजी कमान के ऊपर था, चारों के चारों वो थे। अब इमरान खान साहब का ये वाला सिलसिला तो चला नहीं, तो इमरान खान साहब पर जब हमला हुआ तो उन्होंने एक वो जो फौजी अफसर और 2 वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला 2 ये नामजद कर दिए। कल शेख रशीद साहब इमरान खान साहब के पास तशरीफ़ लेकर गए थे, उन्होंने वहाँ से निकल कर कुछ 40-50 सेकंड की एक जज्बाती खिताब किया, इमरान खान को नाहल कर देंगे, कत्ल कर रहे हैं, और आसिफ जरदारी ने लोग हायर किए हुए हैं। वो इमरान खान साहब को पुराना तरीका है ना, कंटेनर पर खड़े होकर नूरुल्लाह साहब ने कान में एक बार इमरान खान साहब कुछ कह दिया, इमरान खान साहब उसी पे पूरा महीना लगे रहे, OIG और DIG में तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। ये है उसके पीछे असल रीज़न ये है कि इमरान खान साहब पाकिस्तान की फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट को कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह मना लें कि यार हाँ वो मैंने अब मुकर जाएंगे। मैंने कब कहा था
जो चीफ नच नच के यार मना ली। हाँ, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, तुमको कैसे मिला? चीफ इलेक्शन कमिश्नर की एहलिया के मुतालिक इमरान खान साहब ने भरे मजमे में एक बार नहीं 3 बार कहा कि इनको नौकरी दी गई इसलिए नून लीग वालों के पैसे बने, हाँ पता नहीं कौन सा रेवेन्यू बोर्ड में, कस्टम अप्रेजर, ठीक है, कस्टम अप्रेजर, हाँ कस्टम में। अच्छा, अब कहते मैंने कभी उनको नाम ही नहीं लिया, हाँ भूल गए होंगे ना। ठीक है, अब वो ये करने की कोशिश कर रहे हैं। नून लीग वाले मेरा ख्याल है करने हम भूल नहीं देंगे। फिक्र हालांकि कस्टम में खावर मारने का नौकरी करते थे। वाह, कमाल है। अच्छा जी, मरियम ओ नवाज यार जवेद चोई साहब ने जरा कॉलम लिख देता है, आखिरी जावेद चौधरी साहब का जिक्र ना करें, क्योंकि आजकल जो है मुझे लगता है कि वो ना पोस्टल एंड टेलीग्राफ सर्विस में जो भर्ती हो। सर खबर इन्फॉर्मेशन तो आ रही ना, मैं अगर चिट्ठी भेजूं आप तक तो वो कोई बीच में लाएगा ना, है ये फिल्टर्ड इन्फॉर्मेशन है, ये बात यस, लेकिन जैसे भी है हम उसे कंफर्म सर देखिए ना जिसने, अच्छा मैंने उस पर कमेंट करना है। हाँ जरूर करो सर, अन्नी बात। आपको ये कमेंट ऊपर से नहीं मैंने मुकना ही नहीं, मैं नूरला साहब के करीब बैठा, अच्छा मरियम नवाज साहब, उस पर भी बात करनी, बाद में करनी। नहीं पहले वो कर रहे ना, वो कर ले। हाँ फिर इत्तेफाक दिले दोस्तां रहे ना रहे करने सारे नूरला साहब ਨੂੰ ਕਰ ਲੈਣ ਦਿਓ सर, ਨੂਰਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਰ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? हाँ जी, बच्चों वाली मुझे बात मत किया। सिर्फ एक अब बुजुर्ग हैं, हम सबके बुजुर्ग हैं, उनके अंदर एक बच्चा है। चलो सर यार मैं सर शुरू कर दियो। सर ये वजह साहब सीनियर मोहतरम सारे कुछ, और लेकिन तो शुरू मेरे बारे में जिस तरह से वो बड़ा एक स्टेटमेंट जारी कर देते हैं सियासतदानों के हवाले से, तो मैं लिहाज नहीं करांगा, इन्ना तो कहने का मतलब है ना। नहीं मैं तो वही करूंगा, लेकिन मैं थोड़ी सी अपनी वजाहत पेश करने की कोशिश करूंगा। मैं वजाहत पेश करने की कोशिश करूंगा। मसला ये है कि मैं एक पाकिस्तानी की हैसियत से, एक सिविलियन पाकिस्तानी की हैसियत से इन सियासतदानों की तरफ देख रहा होता हूँ। बेनज़ीर वापस आती हैं, कारसाज में धमाका होता है, 150-200 बंदे मारे जाते हैं, और उसके बाद वो फिर वही लोग मेरे जैसे सियासी कारकुन और आम लोग उनके साथ फिर जमा हुए होते हैं, बगैर इस बात की परवाह किए हुए कि उनको धमकियां हैं, उनके खिलाफ पहले धमाका हो चुका हुआ है, और उनके साथ फिर मरते हैं। अच्छा, उसके बाद अगर मैं बेनज़ीर से या उस लीडर से कोई डिमांड करूं कि वो मेरे हकूक़ के लिए काम करे, तो इन साहब को लगता है कि मैं सियासतदानों के खिलाफ हूँ। इन साहब को नहीं, वजाहत साहब को जान देती, और मैं यही तो मेरे भाई 200 बंदों ने भी जान दी थी, 2 दफा दी। मेरी बात तो सुन लेना यार, आप मेरी बात तो सुन लेना, आप उसके बाद पहले आप बोलें। बेनजीर ने क्लियर कर लेना भाई यार जज्बाती ना हो। तो मसला ये है कि मैं कोई डिमांड किसी आर्मी चीफ से या DGISI से नहीं है मेरी। मैं बार बार ये बात करता हूं कि मैं वोट देता हूं पॉलिटिकल पार्टी को, वो पार्लियामेंट में जाती है, मेरी सारी डिमांड्स उससे हैं। अगर कोई फौजी खराबी करता है, अगर कोई वो करता है जज खराबी करता है, तो उस सब के लिए उनको खराबियों को रोकने के लिए एक फोरम है, वो है पार्लियामेंट, जिसमें मैं कोशिश करके उनको वहां पहुंचाता हूं, अपना रोल पूरा प्ले करके लाइनों में लग के सारा दिन खड़े होकर वोट देकर उन्हें वहां पहुंचाता हूं, और मैं वोट देता हूं, एक वोट डालता हूं मैं, ठीक है। और वो पहुंच के जब मैं उन्हें वहां पहुंचाता हूं, तो मेरी उनसे डिमांड है कि पाकिस्तान के तमाम मसाइल, अवाम के तमाम मसाइल उन्होंने हल करने हैं। मैं किसी की तरफ नहीं देख रहा, किसी DGISI की तरफ नहीं देख रहा, मैं किसी आर्मी चीफ की तरफ नहीं देख रहा, वो मैं किसी लैंड माफिया की तरफ नहीं देख रहा हूँ। मैं सिर्फ उन पॉलिटिशियन से डिमांड कर रहा हूँ कि उन्होंने मसाइल हल करने हैं। वो मेरे लिए 365 दिन उनकी ड्यूटी है कि मेरे लिए काम करें। एक दिन भी जिस दिन गलत करेंगे, जिस एक दिन गलत करेंगे, मैं उस पर तनकीद करूंगा। हो गया सर जी। देखिए बात ये है कि आप उन्हें वोट दे, लेकिन कभी डिमांड उन्होंने को भी कर लेनी चाहिए थी कि आप भी अपने हलफ की पासदारी करें। आप उन्हें ये भी कोई गुनाह वाली बात नहीं है। आप उन्हें वोट दे के भेजते हैं, उनको हथौड़े मारे जाते हैं उनके सर के ऊपर, उनको फांसी पे लटका दिया जाता है, आपके वोट की तौहीन की जाती है, और आपको उस वक्त भी निकल के सड़क पे आना चाहिए कि इस अब मेरी बात कि मैंने इस शख्स को वोट दिया था, इस काम के लिए दिया था। तुम कौन होते हो 21वें ग्रेड के अफीसरों और 20वें ग्रेड के अफीसरों कि मेरे मुंतखब नुमाइंदे की तुम तौहीन करो। आप वो हैं कि उनकी लाशों के ऊपर खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि उठो, मैंने तुम्हें वोट दिया था, उठ के मेरा काम करो, मैंने तुम्हें वोट दिया था। एक मिनट ठहर जाओ सर एक मिनट ठहर। ये एक ऐसी बहस है जेडी कभी भी नहीं खत्म हुई सर। मैं while I completely trust नूरुल्लाह सिंसियरिटी, मैं उनके इखलास पे कोई इसमें शुबा नहीं, लेकिन जो मैं अर्ज करना चाह रहा हूँ वो देखिए बात हमारी एक तारीख है, कम से कम
54-53 से इस मुल्क में सियासतदान को बुरा कहा जा रहा है। इस मुल्क में हमने अक्सरियती राय आमा जहन साजी कर दी है सियासतदान और सियासी अमल के खिलाफ। एग्जैक्टली उसी तरह से जैसे अब हर सहाफ़ी को लफाफाखोर और ब्लैक मेलर समझा जाता है। हाँ, और तो कहा जाता है। मैं जब भाई से ये इख्तलाफ करता हूँ तो इस बात पे नहीं करता कि सियासतदानों ने से गलतियाँ नहीं हुई। मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि ऐसा ना हो कि जब नूरुल्लाह जैसा साहिब राय शख्स जो है वो भी बात कर रहा हो और सिर्फ सियासतदानों का जिक्र हो रहा हो। अब हर दफ़े तो आप ये तशरीह फरमाएंगे जो आपने अब फरमाई है, आई एग्री विद इट, लेकिन इस मुल्क की जो तारीखी तनाजुर है उसमें मसला ये है कि जो पिट्ठू है वो भी सियासतदान ही को गाली दे और जो आप जैसा जमहूरियत ज़हन रखने वाला है वो भी गाली नहीं दे रहा या मुर्द इल्ज़ाम। अच्छा यार, इस बहस को अब खत्म करें यहाँ पे। मेरे एक जुमले के साथ इस बहस को ख़त्म कर। हाँ सर वो कह रहे थे कि हर बार आप तशरीह कर नहीं करेंगे सर, हर बार करते हैं तशरीह सर, कि वो क्यों कर। हाँ चलो ठीक है। अच्छा जी, अब आ जाते हैं मरियम नवाज साहिबा की वापसी के ऊपर। और किसी ने अगर जरदारी साहब वाले इशू के ऊपर बात करनी थी तो वो कर लें अगर करनी है तो। अच्छा सरदारी साहब पे सिर्फ उनका मसला ये आया है, मैं इस पे कर दूं। अब आपने पूछा तो यार मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ, मैं जो ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ ਆਏਗੀ आपने कहा किसी ने बात करनी है ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ ਆਏਗੀ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਨਹੀਂ ਸੈਟ ਯਾਰ, ਨਾ ਗੱਲ ਗਿਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਰੀਮ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰੋ ਨਾਲੇ ਵੀ ਕਰ ਲੈਣਾ। तो मरीम साहबा आ रही हैं वापस। मैं बड़ी माजरत के साथ, हो सकता है किसी की दिल आज़ारी हो या सुनने वालों की हो कि सर कि वो तो वो इलाज कराने गई थी और वापस आ रही हैं। बेनज़ीर भुट्टो भी इलाज करवाने गई थी 82 में, 86 में वापस आई तो उनका इस्तकबाल किया कि हर सियासी जमात अपनी पावर 82 ਕਿਹੜੇ ਕਦੋਂ 82 में 82 ਚ ਕੌਣ ਸੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚ? जियाउल हक ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਉਲ ਹੱਕ ਹੈ? है, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਬਦਲ ਗਿਆ है, रैंक तो वही। नहीं सर ये गल ये कोई जवाब नहीं, नहीं बिल्कुल आप बात कीजिए। मैं बात हाँ जी हाँ जी वो यार हद हो गई। करवाने गई थी हम ना मुल्क से मार्शल लग गया थी सर सर जी, उसके बाप को फांसी हुई थी सर, मैं उसके बाप को फांसी हुई थी। माइक मेरे नवाज पास शरीफ साहब है। को कड़ी फांसी हुई है? माइक मेरे पास है जी, मार्शल कभी किया ही नहीं। माइक मेरे पास है जी। माइक मेरे पास है। गुजारिश इतनी सी है कि मेरा शरीफ फैमिली के ऊपर हमेशा एक एतराज़ होता है कि वो पार्ट टाइम पॉलिटिक्स करते हैं। दिल करे सियासत कर ली, दिल करे चुप करके बैठ गए। मैं एक सियासी माइंडसेट के घराने से मेरा ताल्लुक है, बचपन से देखा है सियासत को। और फिर सियासत जो होती है ना सर, वो पार्ट टाइम नहीं होती। सियासतदान सोते हुए भी सियासत करता है, सियासतदान जागते हुए भी सियासत करता है। मरियम नवाज साहिबा की जब वालदा फौत हो गई थी तब मेरे ओपिनियन ये था, और मैंने काफ़ी नून लीग के दोस्तों के साथ जब डिस्कस होती थी कि ये जो आप, क्योंकि इमरान खान साहब का दौर था, आमरीत थी, बदतरीन आमरीत थी ना, उस वक्त जब वो उनका जनाजा पाकिस्तान आ रहा था तो उस जनाजे को दाता दरबार पर ले जाकर वहाँ पर जनाजा पढ़ाया जाता, जुलूस की सूरत में वो जाती उम्र आ जाता। एक पॉलिटिकल एक्टिविटी होती बहुत बड़ी। दुनिया कहती रहे कि जनाजों पर सियासत करते हैं, करनी चाहिए। मरियम नवाज साहिबा जो है नवाज शरीफ साहब की जो है वो जानशीन है, उनके वोटर्स की तरफ से, फैमिली की तरफ से हो के ना हो। बिल्कुल है। तो लिहाजा मरियम नवाज साहिबा जब अपने इलाज के लिए के बाद वापस आ रही है, और पाकिस्तान में पॉलिटिकल हालात इंतहाई ख़राब हैं, पाकिस्तान में मुआशी हालत तबाहकुन है, पाकिस्तान में लोगों को ये बताया जा रहा है कि जी इमरान खान का कोई तोड़ नहीं है। एक पॉलिटिकल पार्टी, एक पॉलिटिकल फैमिली, उनका अवाम के अंदर आने का कोई भी मौका उनको नहीं जाने देना चाहिए। 3 माह वो बाहर रही हैं, वो वापस आ रही हैं, उनको आकर एयरपोर्ट से एक्टिविटी शुरू करनी चाहिए। मैंने हमेशा कहा है कि जी ये हमजा शहबाज साहब जब जेल में जाते हैं, जेल गए 2 साल की जेल काट कर आने वाले पॉलिटिकल वर्कर के लिए इससे बड़ा कोई एजाज़ नहीं होता। जेल से बाहर निकले और जेल के दरवाजे पे खड़ा होकर विक्ट्री का निशान बनाए और नारे लगाता हुआ और खिताब करता हुआ आगे बढ़े, जैसे जावेद लतीफ़ ने किया जी, था। जैसे शहबाज शरीफ साहब ने भी यही किया, बाहर निकले चुप करके घर बैठ गए, हमजा साहब भी चुप करके घर बैठ गए। नहीं, आपकी कमी, शादी, हर एक्टिविटी आपकी पॉलिटिकल होनी चाहिए। मरियम नवाज साहिबा को अपने वर्कर्स के साथ इंटरेक्ट करने के लिए एयरपोर्ट से जैसे उतरे, मैं तो हैरान हूँ, लंदन में टॉक करके निकलती, यहाँ पर उतरे। इमरान खान क्यों इनसे आगे है? इमरान खान साहब सारा दिन टीवी पर बैठे रहते हैं। आज जो दोस्त आए हुए थे मुमताज़ बुखारी साहब सक्कर से, मुझसे सवाल कर रहे थे कि इमरान खान को एयर टाइम ज़्यादा क्यों मिल रहा है। मैंने कहा और कोई बोल ही नहीं रहा। सही। तो सियासत अगर आपने करनी है तो आपने सर, मरियम नवाज साहब ने बेटे की शादी पर पता नहीं करोड़ों लगा दिए होंगे, अगर उसको पॉलिटिकल इवेंट बनाती
जिस तरह मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शादी थी, ठीक है, जिस तरह पीपल्स पार्टी के लोगों के जनाजे और शादियां होती हैं वो पॉलिटिकल होती हैं। सियासतदान सियासत करे तो फिर सर उनका एक एक एक्टिविटी उनके बच्चों की पैदाइश के ऊपर भी वो सियासत करते होते हैं। ठीक हो गया। तो लिहाजा ये मरीम नवाज ठीक कर रही है। सर आप बिल्कुल ठीक है, सियासी एक्टिविटी है, उसमें अहम चीज़ देखने वाली सिर्फ ये होगी कि उसमें अब वो क्या नारा लेकर आती हैं। ज़ाहिर है जब लोग आएंगे तो सिर्फ खाली विक्ट्री का निशान तो नहीं बनाएंगे, उन्हें कुछ बोलना पड़ेगा। तो मुल्क में जो सियासी हालात हैं, जो माशी हालात हैं, खुसूसन 9 माह से ज़्यादा हो गए हैं उनकी पार्टी की हुकूमत है, तो उन 9 माह में उन्होंने क्या डिलीवर किया है, अब ये देखना है कि उसको वो क्या बयानियाँ बनाती हैं लोगों को साथ लेकर चलने के लिए। इमरान खान साहब के पास तो बहुत अच्छा तरीका है, वो किसी ना किसी बात से झूठा सच्चा जैसे भी है एक बयानिया घड़ लेते हैं और लोगों को साथ लेकर चलते हैं। तो ये मरीम नवाज़ का देखने वाला होगा कि वो उसमें क्या बयानियाँ लेकर आती है, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। और दूसरा जरदारी साहब के हवाले से जो आप बात कर रहे थे कि इन्हें क्यों लगा है, जरदारी साहब से उन्हें खौफ अब उनके जैसे मोहसिन नकवी की वजह से मेरा ख्याल ज़्यादा हो गया है कि मोहसिन नकवी साहब जितने क्लोज़ हैं जरदारी साहब के साथ, उन्हें बरखुरदार समझते हैं, मुँह बोले बेटे हैं, तो उन्हें फील ये हो रहा है कि एक और बड़े सूबे की हुकूमत, सिंध में पहले उनकी हुकूमत थी जहाँ से PTI का सफाया हो रहा है, तो एक और बड़ा सूबा, बल्कि जो सबसे बड़ा सूबा है पंजाब, जहाँ पे उनके पास अच्छा स्ट्रॉन्ग भी होल्ड था, वहाँ पर भी एक तरह से पीपल्स पार्टी ही का नुमाइंदा या आसिफ जरदारी साहब का नुमाइंदा वहाँ पे हुकूमत में आ गया है। तो मेरे ख्याल में उन्हें वो खौफ है, उस वजह से वो जरदारी साहब से ज़्यादा खाइफ है। दूसरा, उन्हें ये भी पता है कि रीसेंट पास्ट में जितनी भी पॉलिटिकल एक्टिविटी हुई है, वो जो तहरीक अदम एतमाद उनके खिलाफ आई और पंजाब में जिस तरह से जोड़ तोड़ हुई है, वो सारी काम जो है आसिफ जरदारी साहब ने किया है। तो और अभी रीसेंट पास्ट में जो कुछ लोगों का उसमें पीपल्स पार्टी में शमूलियत का जो सिलसिला शुरू हुआ है, तो उन्हें नज़र आ रहा है कि मुस्तकबिल में आसिफ जरदारी साहब बड़े प्लेयर या बड़े स्टेक होल्डर होंगे इस सारे हुकूमती सिस्टम में, और उन्हें अपनी रिप्लेसमेंट या अपनी जगह ख़त्म होते हुए और उनको सामने आते हुए नज़र आ रहे हैं। इस वजह से वो आसिफ जरदारी से डर रहे हैं और इसी खौफ की वजह से उन्होंने उनका नाम एक एडिशन इसमें मैं कर लूँगा मुख्तसरन, वो नहीं सर, बस थोड़ा सा सर, इमरान खान साहब को सिक्योरिटी मिली हुई है सरकारी, KPK की वाली खबर आई है कि वो वहाँ से उन्होंने विथड्रॉ कर लिया बनी गाला से, और जाहिर है यहाँ से भी शायद विथड्रॉ कर ले KPK वाली के लिए, यहाँ के लिए लेटर लिख दिया है पंजाब ठीक है हुकूमत ने कि वापस बुलाओ। ठीक है। अच्छा, अब इमरान खान साहब को ये भी इशू होगा ना कि मैं सिक्योरिटी किस तरह अपनी यकीनी बनाऊं, लिहाजा फिर ये भी उन्होंने कि पंजाब में हुकूमत भी उनकी है और वो मंसूबा बनाना चाह रहे हैं, तो ये अच्छा, ये मेरा पॉइंट चुरा गए। देखिए मेरे सारे पॉइंट जो है चूंकि चुराए जाते हैं, इन्होंने चुराए जाते हैं। सबसे जैसे पहले इमरान खान साहब सर जी तुसी ये दसो कि सबसे सर पहले आप ये बताएं चुराए, कि फिर उन्होंने चुराए, फिर सर मैं आपको एक नया सवाल दे देता हूँ कि क्या मरीम नवाज साहिबा के आने के बाद ये जो एक नैरेटिव या एक माहौल बना हुआ है कि खान छा गया आ गया, वो तुहानू डाउन होता नज़र आ रहा है, या इनकी हुकूमत की अपनी कारकर्दगी जो है मरीम उनको उनके जवाब या जवाब देने पड़ेंगे, तलाशने देखिए लीडर जो होता है ना वो आगे फेस होता है, उसके पीछे पार्टी की तंजीम होती है, उसके पीछे बहुत ज़्यादा होमवर्क करने वाला उनका स्टाफ होता है। मैं आपको छोटी सी कहानी बताऊं, हमारे फ़ौजियों ने बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया कि मरीम नवाज शरीफ का मीडिया सेल था, जब वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब थे तो ये वहाँ से बैठ के तो ट्रेंड चलवाया करती थी, और उसके उस मीडिया सेल की ये हालत थी कि जिस दिन वो नवाज शरीफ साहब का इक़्तिदार ख़त्म हुआ है तो मज़हर नामी एक शख्स जो था वो उसका कोऑर्डिनेटर था, वो अगले दिन PTI के मीडिया सेल में बैठा हुआ था, और PTI का मीडिया सेल उस वक्त कौन चला रहा था वो मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो माशाल्लाह होमवर्क उनका इतना होता है। अब होमवर्क उनका ये है कि वो जो हमारा भी इंटरेक्शन है ना उनसे, हिना परवेज़ भट्ट साहिबा, उन्होंने अपने 2 फोटो शूट अपलोड किए हैं कि ये हम मरीम नवाज शरीफ साहबा की आमद की तैयारी कर रही हैं, ठीक है। ये मतलब इस तरह की तैयारियां हो रही हैं। वो जो सड़क के ऊपर लगे हुए पोस्टर की बात हो रही है वो फोटोशॉप है, ग्राउंड लेवल के ऊपर ये तैयारी है। जब पीछे टीम नहीं होगी और उसको आप कॉन्फिडेंस नहीं देंगे, आप अंदाज़ा फरमाएं कि लाहौर के अंदर उन्होंने 1.5 साल के बाद लाहौर का अपनी पार्टी का सरबराह मुकर्रर किया। परवेज़ मलिक साहब मरहूम के जाने के बाद, फौत हो जाने के बाद कोई नहीं था। किन्नू बढ़ाया ना, हैं किन्नू बढ़ाया, खोखर, ओके ठीक है, सैफ खोखर, ठीक है। अच्छा, उसके साथ जो सेक्रेटरी बनाए हैं वो हैं अपने ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब। सर ते जिन्हां खादियां ता गाजरां ढिड उन्हां दे मैनू अज पता लगा कि ख्वाजा इमरान नज़ीर सैक्रेटरी उन्हां दी पार्टी दा लाहौर है।
दाहे का। खैर साहब वैसे मिलते रहते, बड़े नाइस और छोटे से आदमी हैं, मतलब प्यारे से क्यूट से आदमी हैं, लेकिन आज पता लगा वो पाया सेक्रेटरी है। यानी जो ओहदे देने में इतने कंजूस हों, जिम्मेदारियां देने में इतने कंजूस हो, ठीक है ना, उन्होंने पॉलिटिकल क्या देना। ये मैंने कहा चूंकि भाइयों ने जरा थोड़ी सी तारीफ कर दी है तो बैलेंस कर रहे हैं। नंबर एक बात। दूसरी बात नहीं, नंबर दो बात। नंबर तीन बात ये है कि देखिए इस वक्त जो है जो पॉलिटिकल वैक्यूम है इस शहर के अंदर भी या पंजाब के अंदर भी, पीपल्स पार्टी तमाम तर मौके के बावजूद उसको पूरा नहीं कर पा रही। वो PMLN नहीं करना है और उसने एक्टिव होना है, और उसको एक्टिवेट करने के लिए जो है वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा पंजाब का और KPK का दौरा करेंगी, मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जलसे जुलूस भी करेंगी। और अगर ज़िमनी इलेक्शन हो जाता है, जिसके लिए बाय द वे PTI ने दरख्वास्त भिजवाई है इलेक्शन कमीशन को कि जनाब सूबाई असम्बली के इलेक्शन जो हैं दोनों के वो डिले कर दिए जाएँ। एजाज सैयद साहब की खबर है, एजाज सैयद ने ये खबर दी, ठीक है। वो चीफ व्हिप अहमद डोगर और रियाज फतेहाना जाके मिले हैं, और क्या वजह क्या बयान कर रहे हैं? सूबाई कौमी असम्बली के इंतखाबात के साथ करवाए जाएं, और इलेक्शन कमीशन जी अक्टूबर में या जब भी, और इलेक्शन कमीशन भी एगो खचरा निकले, उसने सारे मेंबरान ने बैठ के बात सुनी और साथ में अपना ड्राफ्टर भी बैठाया हुआ था जो नोट्स लेता रहा है कि कल नु मुकरना, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि आप ये बताइए कि आप ये वाला मैंडेट अपने लीडरशिप से लेके आए हैं या खुद कह रहे हैं? उन्होंने कहा जी नहीं, ये हम खुद कह रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि तुम्हारी लीडरशिप तो सानू गालां कढ़ दी, उठो तो तुम्हारी उठो, उन्होंने उठा दिया। ये बड़ी डेवलपमेंट है, ठीक है। अब मेरा मतलब है अंदर खाने जाके वही वो अपने DGISI वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस याद करें ना, अंदर खाते आगे पाँव पड़ते हैं, बाहर निकल के गालियां देते हैं। और ठीक 12 घंटे के बाद उस मीटिंग के जनाब उन्होंने डॉक्टर ज़हीरुद्दीन बाबर रवान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। उसने कहा जी हम रेफरेंस भेजेंगे, इलेक्शन कमीशन की कंपोजिशन ही गलत है, ये इलेक्शन कमीशन अपने अहदे पे कायम नहीं रह सकता। अभी वो मिन्नत तरला किए 12 घंटे नहीं हुए थे तो प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आ गई। तो यार अब मेरा मतलब है ऐसी सूरत में के अंदर जो पॉलिटिकल वैक्यूम है वो उसको पूरा करना चाहिए। जी सर, जो बातें भाई सुमर ने कही और भाई नूर ने कही, मैं उन सबसे इत्तेफाक करके दोहराना नहीं चाह रहा। ठीक है, आई एग्री, राइट है मुस्लिम लीग नवाज का और सही फैसला है। दो बातें बहुत मुख्तसर, एक ये कि लिटमस टेस्ट होगा 10 अप्रैल 1986, जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का इस्तकबाल हुआ था इस मुल्क की तारीख में, उससे पहले या उसके बाद अनफेयर है थोड़ा सा। लिटमस टेस्ट वो है, लिटमस टेस्ट वो है, मैंने ये अर्ज की, स्टैंडर्ड वो है, ये मैंने अर्ज की है। बाकी वो कुछ करेंगे। और एक मैं ख़तरा लेते हुए, रिस्क लेते हुए, क्योंकि सहाफ़ी आमतौर पर इस तरह से पेशबीनी नहीं करते, मैं इस साल के ख़त्म होने तक जो है वो बिलावल भुट्टो को मुल्क का वज़ीर आज़म देख रहा हूँ। और इसमें एक शर्त जो मैं समझता हूँ कि अनस्पोकन एक वो है इत्तेहाद या इत्तफाक है इस मुल्क की दो बड़ी जमहूरी कुफ्तों में, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज में, अगर वो कम व बेश इतना रह जाए जितना अप्रैल से अब तक रहा है, बिलावल भुट्टो इज आवर प्राइम मिनिस्टर। आई प्रेडिक्ट इट एट द रिस्क ऑफ बीइंग रॉन्ग। जी सर, वही सवाल है। क्या सवाल है सर? मरियम साहब इस्तकबाल क्यों करवा रही है? इस्तकबाल क्यों करवा, यार ये वैसे सवाल बनता है आपका कि वो इस्तकबाल क्यों करवा रही हैं? नहीं सर, मैंने जुतियां मारो नहीं बन रहा मेरा, और मतलब नहीं देखिए उसके पीछे लॉजिक है। इलेक्शन हाँ नहीं, बात ये होता है तो उन्होंने कहा था सवाल सारे गलत थे, जवाब क्या दे? ओए शायर है ना, गल हो रहे साफी दा काम भी सवाल करना है, गलत भी कर सकता है, सही भी कर सकता है। औरतें की दूध देने की तकरीब पूछेगा कि तरकीब पूछेगा? नहीं, बात ये है, आप बहुत बड़े दानिश्वर हैं, मैं आपकी ख्वाब तक नहीं पहुंच सकता, तो लिहाजा मैं तो जो है जब मैंने आंदे ने सवाल हो जी करांगा यार। तो वो सवाल मैं क्यों किया था, अगर आप इजाजत दे तो मैं बता देता हूँ। मेरे को लगा है, नो इशू सर। सवाल ये है कि
مریم صاحبہ پوسچر یہ کر رہی ہیں, تاثر یہ دینے جا رہے ہیں کہ جی میں جو کوئی جلا وطنی کٹ کے آ رہی ہیں, جس طرح کوئی بڑا کوئی ظلم تھی گیا سی کہ جناب انہوں نے چک کے باہر سٹتا گیا سی, ملک میں مارشاء اللہ لگا ہوا تھا, اب چونکہ ان کی جد و جہد سے مارشاء اللہ کے وہ پھٹے چکے گئے ہیں تو اب وہ واپس آ رہی ہیں, تو لوگ قوم ساری باہر آ جائے کہ وہ جی ایک سر پولیٹیکل آدمی جب آفس. سر میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں, میں نے جو سوال کیا تھا میں نے جو سوال کیا تھا وہ اس کی تسلی آپ نے کرا دی تھی, میں اس سے متفق ہوں. ہاں جی میں حضران ہوں, تسی ہن گل کر رہے یار دیکھیں, ایک تو آپ کی بات جینوئن ہے کہ مریم نواز صاحبہ جب گئیں تو پتا تھا ہمیں جا رہی ہیں, واپسی کی تاریخ کوئی نہیں تھی, 3 مہینے کے وقفے کے بعد آ رہی ہیں, لیکن اب آپ دیکھیں کہ ان کی پلیٹ کے اوپر ہے کیا کیا. ایک تو الیکشن ایئرنگ ہونی ہے, 10 دن 12 دن میرا خیال ہے نکل گئے ہوئے ہیں 90 دنوں میں سے. جی بالکل. اور باقی جتنے بھی دن ہیں اس کے اندر جلسے جلوس ہیں, کارنر میٹنگز ہیں, کے پی کا الیکشن ہے, پنجاب کا الیکشن ہے. ایک چیز, دوسرا ان کی پلیٹ کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ اپنے پارٹی کے مسائل ہیں کافی سارے, جس میں ان کے انکلز شامل ہیں, جس کے اندر ان کے فیملی شامل ہے, جو ری آرگنائزیشن کا ٹاسک ہے وہ شامل ہے, اور اس حوالے سے خبریں یہ بھی ہیں کہ چینجز بھی ہوں گی اس کے اندر, وہ بھی انہوں نے کرنا ہے. الیکشن کمیشن کہہ رہے ہیں انٹرا پارٹی الیکشنز کروائیں آپ, تو ایک طرف پھر عمران خان صاحب بھی ان کا بڑا چیلنج ہے. تو ان کا وہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا استقبال کہ کیوں ہونا چاہیے کیوں نہیں ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ. جی آپ وضاحت کرنا چاہ سوال کی وضاحت کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے یار کہ پاپولیرٹی کتنی ہے, کس قسم کی ان کی یہاں پہ خاطر تواضع ہوتی ہے, اس سے میرا خیال ہے بڑی چیزیں کلیئر ہوں گی. ایک چیز. دوسری چیز مجھے یہ لگتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہے نا اب اس فیلڈ میں کافی تجربہ حاصل کر چکی ہیں. 2 دفعہ جیل جانا, والدہ کے ساتھ جس طرح ان کی فوت ہوئی وہ معاملات سارے, جس طرح ان کے کمروں کے دروازے توڑے گئے, جس طرح اسلام آباد, بالکل اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جتنی انہوں نے پیشیاں بھگتیں, جس قسم کے الزامات ان کے حوالے سے لگائے گئے وہ بھگتے, جس قسم کی جس وقت کے اندر انہوں نے اپنی پارٹی کی قیادت کی. آپ کو یاد ہے نا وہ ایک دفعہ آپ ہی کے ساتھ میں بیٹھا تھا, وہ ان کو وہ بلا رہے تھے نیب والے کہ آپ آ جائیں ادھر, آپ تو ہم نے آپ کے ساتھ وہ ذرا معاملات دیکھنے آپ کے, تو اس کے اندر بھی پھر وہ اپنی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ گئی تھیں اور پھر وہ نوٹس ہی واپس ہو گیا تھا میرا خیال. اور جو سب سے بڑا ان کا چیلنج ہوگا میرا خیال ہے وہ عمران خان صاحب خود ہیں, اور اگر وہ باہر نہیں نکلتی ہیں اس طرح جس طرح عمران خان صاحب لوگوں کو گیدر کرتے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ پارٹی کے ساتھ تھوڑی سی زیادتی ہو جائے گی. اور شی ہیز پروون دا فیکٹ دیٹ شی از دا فیس, شی از دا کراؤڈ پولر. تو میرا خیال ہے کوئی مجھے وجہ سمجھ نہیں آتی کہ مریم نواز صاحبہ آئیں اور ان کا استقبال نہ ہو اور وہ باہر نہ نکلیں. تو I think there are all the reasons, انہوں نے خود بھی ثابت کیا. ایک اور وجہ بھی ہے نا, ان کو چیف آرگنائزر بنایا گیا. جب کوئی پولیٹیکل آدمی آفس لے کر اپنا لاہور سے پنڈ جاتا ہے نا, وہ بھی استقبال کرواتا ہے کوئی عہدہ لے کے. جی سر, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਜਵੇ ਚੋਈ ਦੇ ਕਾਲਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਸੀ बुशरा बीबी से शादी वाला पर मेरा फोन आया था तो मैं उसके लिए बाहर गया था. हाँ बस मैं भूल जाते हैं ना मेरा भाई ਦਾਦੂ ਤੋਂ ਆਇਆ ਵਿਚਾਰਾ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਚੱਕਾ ਚੋਂਦ ਉਹਦੀ ਅੱਖਾਂ ਚੁੰਦਿਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਦੀਆਂ. ਨਿਊਯਾਰਕ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਆ ਗਿਆ, ਲਾਹੌਰ ਨਿਊਯਾਰਕ ਹੀ ਹੈ ਭਾਈ ਦਾਦੂ ਅੱਗੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ. ਉੱਥੋਂ ਆਈਏ ਵੀ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ ਦਾਦੂ ਚੋਂ, ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰ. ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਨਲਕਿਆਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਵੈਸੇ ਹੁਣ, ਲੇਕਿਨ اب آپ کا لڑکا خراب ہے تو میں کیا کروں. اچھا آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے سر؟ میں ایک تو کویسچن یہ تھا کہ مریم صاحبہ جو واپس آ رہی ہیں وہ مطلب کیا گول لے کے آ رہی ہیں؟ گول سے مراد یہ ہے کہ میں میرا خیال اپنا گل سمجھا نہیں پایا سوال کی صورت میں. ایکچولی آپ کا سوال جو ہے نا وہ درست ہے, تہاڈی ویسے تسلی نہیں کرائی نا سارے نے؟ نہیں وہ نہیں کروائی. ایسی میں سنی واہ تسلی بخش کام سی. ہاں بھائی نو آپ بھی نہیں پتہ لگا کہ کیا گیا. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مریم نواز شریف صاحبہ کا یہاں پر اپنا جو استقبال کروانے کا شوق ہے وہ ان کا صرف شوق ہے, اس کی وجہ سے ہو رہا ہے. نواں پارٹی کا صدر بنایا ہے, نواں اے ٹی ایم گھیریا انہوں نے, یہ مریم کا اے ٹی ایم ہے, یہ ریکارڈ پر ہے.
ਜੋ ਨੇ ਆਇਆ ਨਾ ਹਾਂ ਇਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ अलीम हाँ इमरान ਦਾ ATM ਸੀ ਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ मरियम ਦਾ ATM है ये नए ATM से पायन वो अपना जड़ा ना इस्तकबाल करवा रही हैं इसके अलावा कुछ नहीं। दूसरी बात ये है कि जो आपने कॉलम की बात की थी वो कॉलम सर मैं आपसे अर्ज करूं उसमें आप नोट कीजिएगा कि एक ऐसा बंदा इस मुल्क का वज़ीर आज़म बनवाया गया जिस बंदे ने एक ऐसी शख्सियत के हाथों में खेल कर एक ऐसी शख्सियत के हाथों में खेला जिसने उनसे कहा बनी गाला लिख दे मैंने तो वो कह रहे ऐसी लिख दे हाँ कालम में ही है ना हाँ जी ठीक है वो तो ओन चौधरी अड़ गया उन्हें कहा सर की पे कर दे एनी नहीं प्राइस हैगी एडी हैवी प्राइस ठीक है सो वो रुक गया अच्छा फिर उसके बाद सर बड़ी मुश्किल फिर गल जी ए वाले घर से आ गई अबाई घर दे इतना पहलवान ने लेके अच्छा अब इस बंदे को आप एक मिनट प्लीज यार एक मिनट देखिए इस बंदे भैन रहंदी सी कट दिता घरों देखें ये इस बंदे की जहनी कैफियत है कि वो इतना लालची इतना डरपोक और इतना डुलिया हुआ करैक्टर है उसने दे कैसे दिया अगर यार सुन तो लेना सर अगर प्राइम मिनिस्टरशिप नजर आ रही प्राइम मिनिस्ट्री मिलती पई है ना दम अच्छा फिर उनका कितना कितने ज़ईफुल एतकाद हैं वो अभी मैं ये इमरान खान की बात कर रहा हूँ कि उन्होंने कहा कि भाएं तुसी इद्दत ते पूरी हो लैन देंदे उन्होंने कहा जी उतो हुक्म आ गया सी हुण उतले दा हुक्म किवें टालीए सीरियसली ये लिखा हुआ है ना ये उसमें लिखा हुआ है अच्छा ये उन्होंने कहा या नहीं कहा मुझे नहीं पता लेकिन मैंने जवेद चौधरी के कालम को पढ़ा है अब ये एक है अब ये है एक शख्सियत इसकी दूसरी शख्सियत भी तो है ना बैटर हाफ भी तो मौजूद है ना वो जी बैटर हाफ है हूँ तुम ओदा करैक्टर चेक करो जरा मैं ये गल इस तो कह रहा कि किसी दोस्त खास तौर पर इनू इतराज होंदा है वजाहत नूं ए मैं सिर्फ एक्सपोज करना चाहना चीज़ा उन्होंने कहा जी मेरी छोटी बेटी से शादी कर लें खान साहब हाँ ये ओन चौधरी ने ठीक कहा है और इमरान खान ने कहा कि नहीं उसकी उम्र बहुत थोड़ी है हाँ ठीक है 25 साल छोटी उससे जिसनू दमाद बनवाना चाहती थी उन ब्याह कर लिया क्या जबरदस्त बात है सर अब आप ये देखें हजूर है इसके बाद सर वो लिखा हुआ उसमें सर उसमें लिखा हुआ है सर जो देखो जरा गल कितने जा रही है यार ये 21वीं सदी में हुआ पाकिस्तान के और इस सारी की इंफॉर्मेशन अगर ओन चौधरी को है जुल्फी बुखारी को है वो मौलवी सईद मुफ्ती सईद साहब को है तो वो जेडे साडे पाकिस्तान दे मालको मुख्तार ने उनके पास नहीं थी रथी कराया एक मिनट यार एक बोलना का शौक बड़ा है आप ये देखें कि ये सारी इंफॉर्मेशन रखने के बावजूद तुसी उन्हां दी ज़हनीयत चेक करो कि फिर इस बंदे को प्राइम मिनिस्टर बनाया तो फिर सर वो 24,000 अरब का टीका लगा ना पाकिस्तान में जी लगा आज मैं इसहाक डार साहब को इसहाक डॉलर कह रहा हूँ जिम्मेदार तो इमरान है ठीक डार साहब तो सिर्फ ऐसे नहीं कि ऐसे मौके पे मौजूद नहीं हथी चढ़ गए और ये इमरान साहब की कितनी उम्र होगी जो वो बाल बिखरे हुए थे शेव बड़ी हुई थी समझ कुछ नहीं आ रही थी कह रहे थे कि मुझे ले जाओ 67 ये है यार मेरा ख्याल है कि बहुत ही हो गई है ना यार वो एक बात वो जब उन्होंने हथी कहा ना तो मुझे पंजाबी का एक बहुत खूबसूरत मिसरा याद आ गया मैंने कहा बस उस पर ख़त्म करते हैं वो गर्मा गर्मी बहुत हो गई हथी तोरे सजना नू नाले याद करा नाले रोवा मेरा ख्याल है कि ऐसे शेर ते मुकाई है होर कोई गल कहने की लोड़ नहीं फिल वक्त इतना ही बहुत बहुत शुक्रिया अगले जुम्मे फिर मिलेंगे फिर अल्लाह हाफिज़